बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदीद। गुड मॉर्निंग टू ऑल। मैं सदफ अब्दुल जब्बार, मेरे साथ है इशफाक सत्ती। जनाब, कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। वेदर कैसा है आपकी तरफ? मेरी तरफ तो पता नहीं, मुझे आज भी गर्मी महसूस हो रही है। आज तो होनी चाहिए सदफ मेरे ख्याल में ये 1 जनवरी को जो आपने लिबास पहनना था, ये ट्रम्प के ओहदा संभालने के बाद आपने पहना। हाँ। तो ये थोड़ा सा डेज इंस्पिरेशन मुझे वहाँ से मिल गई जब मैंने वहाँ पे ड्रेसेस देखे सबके। टाइम डज मैटर। मेरे पास भी एक ब्लैक भाई वहाँ पर तो -11 था, इसी वजह से आप देखें कि वो जो हल्फबरदारी की तकरीब इंडोर्स हुई। अच्छा, मैं कल आपको पता है क्या कह रहा था? मैं ये कह रहा था कि यार बड़ा कुछ इवेंट्स हुए, सारा कुछ हुआ, और उसके अंदर आप देखें कि मैं अपना फेवरेट इवेंट जो है वो उसका डिस्कस करना भूल गया था। वो था UFC की फाइट जो है, जो इस्लाम मखाशेफ जीत गए थे, और वो जो उनका हरीफ था अरमान सरूकियन, वो एंड टाइम पे उसने कहा कि मैं फाइट नहीं कर सकता, तो वो दूसरा बंदा आया और फिर इस्लाम ने उससे फाइट की एंड ही वॉन द टाइटल येट अगेन। फेवरेट जीत गए एंड ही इज द गोट नाउ। चलो, ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल द अशफाक इज हैप्पी। यस, आई एम हैप्पी। जो है वो जीत गए हैं। बहरहाल अमेरिका में बड़ी तब्दीली यूं आ गई है कि अब जो बाइडन चले गए हैं, डोनाल्ड ट्रम्प ने बतौर सदर हलफ उठा लिया है, और हलफ उठाने के बाद ही उन्होंने जो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स पे दस्तखत किए हैं, वो बड़े जो पॉलिसियाँ थी जो बाइडन की, अहम पॉलिसियाँ, उन्होंने सबको डिस्कार्ड किया। और एक जो उन्होंने ऐलान किया, उन्होंने कहा जिन्होंने मेरे साथ जुल्म और सितम किए, जिसे वो जुल्म और सितम कहते हैं, जो मेरे मुखालफिन हैं, मैं उनसे इंतकाम नहीं लूँगा। कई को तो फारिग भी कर दिया है। जी हाँ, और वो ये कहते हैं कि मैं अमन जो है दुनिया भर में उसको फ़रोग़ दूंगा, जंगें ख़त्म करूँगा और जंगें स्टार्ट नहीं करूँगा। यूक्रेन के हवाले से भी हम सुनना में आ रहा है कि कुछ चंद दिनों में कुछ मज़ीद बेहतरी आ सकती है, कोई फैसला आ सकता है, जंग का फैसला ख़त्म हो सकता है। लेकिन मैं एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट सोच रहा था कि आप ये देखिए कि वहाँ पर जो एक चीज़ मुझे बड़ी बॉदर तो नहीं कर रही थी, पाकिस्तान के निज़ाम को लेके अगर मैं वहाँ पर जाके देखता हूँ, तो वहाँ पर निगरान हुकूमत का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, लेकिन फिर भी जो है वो चीज़ें बड़ी स्मूथली चल रही होती हैं। जो तमाम तर वो उन ओहदों पर फाइज लोग जिन्होंने इस ट्रांजिशन के अमल को मुकम्मल करना था, उन्होंने सबसे कह दिया कि आप रिजाइन कर दें, मैं एक सेटअप ऐसा लाऊंगा जो निगरान है, और वो मीनवाइल चीज़ों को देखेंगे, उसके बाद वो आहिस्ता आहिस्ता तैनातियाँ इसमें करते। डोनाल्ड ट्रम्प कह रहे हैं, जाहिर है कि वो तो उनका अपना इख्तियार है, लेकिन मैं उस वक्त की बात कर रहा हूँ जब इंतखाब हुआ, जो बाइडन साहब अपने ओहदे पर फाइज रहे बतौर सदर, कोई निगरान हुकूमत का सेटअप नहीं रहा, और वो निगरान हुकूमत इतना अरसा नहीं चली जैसे कि पाकिस्तान में चली। सो कंपैरिजन तो होते हैं, बट ये भी होना चाहिए ना। बिल्कुल, हम इस पे आगे जाकर बिल्कुल बात करेंगे और इस तमाम तरह इशू को हाईलाइट करेंगे जो हो रहा है, और अमेरिका में जो तब्दीली आई उससे इंटरनेशनली क्या फ़र्क पड़ेगा, से बात करेंगे। लेकिन हमारे मुल्क में क्या हो रहा है इस पर आ जाते हैं, और ख़ास तौर पे हम खैबर पख्तूनख्वा की यहाँ पर बात करेंगे। तो वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर ने ऐलान किया है कि वफाक कामयाब नहीं हुआ, सूबा अपना जिरगा अफगानिस्तान भेजेगा। आपको याद है पिछले दिनों भी ये बात कही गई थी कि हम खुद बराह रास्त बतौर सूबा बात करेंगे अफगानिस्तान से। अब वज़ीर आला कहते हैं कि सूबे में मुशावरत कर ली है, 2 हफ्ते में वफ्द काबुल जाएगा, इसके बाद कबाइल का वक्त भी भेजेंगे, वो हमारी बात मानेंगे और तमाम मसाइल हल बहरहाल जो इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे कि वही कैसे कर सकते हैं। और जाहिर है कि फॉरेन अफेयर्स की इन्वॉल्वमेंट के बगैर, और ये खालिसतन एक वफाकी मामला है, मैंडेट भी नहीं है, लेकिन क्या फरमाते हैं पहले आप जरा सुन लीजिए। फेडरल गवर्नमेंट ने अफगानिस्तान से बातचीत शुरू की, लेकिन कामयाबी नहीं हो रही, तो अब इंशाल्लाह मुझे भी अपना वो किरदार अदा करने के लिए हमारी जो लास्ट मीटिंग हुई है सूबे के अंदर हमारी, उसमें हमारी ये बातचीत हुई है, और मैं भी अपना एक वफद इंशाल्लाह बहुत जल्द अफगानिस्तान भेज रहा हूँ। 2 हफ्ते के अंदर अंदर एक वफद जो है मेरे सूबे का इंशाल्लाह जो मैं बना रहा हूँ, वो अफगानिस्तान जाके वहाँ पे इनसे बातचीत करेगा। मुतालिब पाकिस्तान का फिर नाम भी चेंज करके ना मेकअप पाकिस्तान कर लें। हाँ, मेकअप पाकिस्तान में अगर कोई मजमून आ जाए तो उसमें मरियम साहिबा का जो है ना जरूर पिक्चर इसलिए होनी चाहिए कि नानी बन के इतना मेकअप करके अपने आप को इतना फिट रखा हुआ है, तो उसके लिए मेरे ख्याल में उसकी पिक्चर जो है होनी चाहिए, वो मेरिट पे होगी उसके लिए, मुतालिब पाकिस्तान के लिए नहीं, मेकअप पाकिस्तान के लिए। ओहो, तो ये जो उन्होंने कहते हैं ना मरियम नवाज साहिबा के लिए अल्फाज इस्तेमाल किए तो नामुनासिब है। आप उनकी कारकर्दगी पे बात करें और बहरहाल जातियात पे ना करें। लेकिन इस मरियम नवाज का कहना है कि तजलील की ज़बान इनको मुबारक हो, हम तदरीस वाले हैं। मजीद क्या कह रही हैं देख लेते हैं। चलें जी, तो इस पर बात कर लेते हैं। अलग सुबह हमारे मेहमान हैं। हाँ, बताएं। मौलाना साहब का स्टेटमेंट भी हम शामिल कर लेते हैं। मौलाना साहब कहते हैं जी सूबे में हुकूमत नाम की कोई चीज़ नहीं है और KP में चल रहा है, तो वेरी इंपॉर्टेंट। तो चलें जी, अब इस पर बात कर लेते हैं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और गवर्नर साहब की अच्छी बात है कि जब वो गवर्नर नहीं थे तब भी हमें दस्तयाब हो जाते थे, और अब भी अपने
نہایت قیمتی وقت میں سے وقت نکال کر صبح سویرے آ جاتے ہیں. بہت شکریہ جی فیصل صاحب. یہ ذرا فرمائیے گا کہ پہلے تو یہ بیان علی امین گنڈاپور صاحب جو آپ کے صوبے کے چیف ایگزیکٹو ہیں کہ جی وفاق کامیاب نہیں ہوا, صوبہ اپنا جرگہ بھیجے گا, یہ کس کے مینڈیٹ سے جائے گا, ذاتی حیثیت میں بھیجیں گے کیونکہ یہ خالصتاً جو ہے وہ ایک وفاقی فیڈریشن کا معاملہ ہے, ملکوں کے معاملات ہوتے ہیں, وہ سیکیورٹی کے معاملات کو دوسرے ملکوں سے ڈیل کرتے ہیں, تو یہ کیا ذرا سمجھائیے گا کیا ہو رہا ہے یہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, میں نے بھی اسٹیٹمنٹس دیکھی ہیں سی ایم کے پی اور سی ایم پنجاب کی بھی. دیکھیں, جس کے پاس کوئی چیزیں نہیں ہوتی, جس کے پاس دلائل نہیں ہوتی, جس کے پاس دلیل نہیں ہوتی, تو وہ اس قسم کی آئیں بائیں شائیں کی باتیں کرتا ہے. آپ مجھے بتائیں, اگر صوبہ اپنا وفد بھیجتا بھی ہے یا جرگہ بھیجتا ہے اور کچھ بات چیت ہوتی ہے تو کیا اس کو ریاست مانے گی؟ جس کے پاس ریاست کا مینڈیٹ نہ ہو, جس کو فورن آفس یا وفاقی حکومت مینڈیٹ نہ دے, تو جا کر کوئی معاہدے بھی کرے تو کیا صوبائی لیول پہ ہوں گے؟ آپ نے تو پہلے بھی جرگہ بھیجا تھا جس سے آپ نے یہاں پر دہشت گردوں کو آباد کروایا تھا. آج انہوں نے اسلحہ اٹھا لیا ہے, آپ تو ان کے دفاتر کھولنا چاہتے تھے. آپ نے اپنا جو ہے صوبہ دہشت گردوں کے حوالے کر دیا ہے, اور آج ٹی وی پہ آپ لوگوں کو بتاتا ہے کہ میں جا کے جرگہ بھیجوں گا, میں یہ بات کروں گا, وہ کروں گا. آپ ان کی اسٹیٹمنٹس ابھی نہیں پہلے سے دیکھ رہے ہیں. ان کے بانی چیئرمین کیا کہتے ہیں کہ ہم نے دفاتر کھولنے ہیں. لیکن ایک وقت جب ان کی فیصل کریم کنڈی صاحب جب ان کی حکومت تھی مرکز میں, وہ تو ایک الگ معاملہ تھا نا, لیکن اب صوبے میں حکومت ہے اور اس کے اندر پھر وہ کس طریقے سے کیوں کر بھیج سکتے ہیں, اور اس کے اندر حکومت وقت کیا کرے گی, اور آپ تو وفاق کے نمائندے ہیں, تو اس پہ کیا ہو سکتا ہے؟ کیا ان کو اجازت ہے, اور اگر وہ ایسا کوئی ایکشن کرتے ہیں تو اس پر کیا وفاق یا پھر ایکشن ہوگا؟ دیکھیں, وفد 100 دفعہ بھیجیں, اس کا کوئی امپلیمنٹیشن نہیں ہونا. امپلیمنٹیشن اس وقت ہوتا ہے جب ریاست آپ کو سپورٹ کرتی ہے, جب وفاق سپورٹ کرتی ہے. آپ کیا کریں گے؟ اگر ان سے کہیں گے کہ جی آپ یہ کام کریں, آپ یہ کریں, جس کے ریاست کے ساتھ وابستگی ہوگی, تو کیا یہ کریں گے؟ یہ ایسی ہی ہے لوگوں کو. آپ نے اپنا صوبہ ابھی تک, آپ مجھے بتائیں, 2013 میں ہم نے ایک پرامن صوبہ ان کے حوالے کیا تھا. آج انہوں نے وہی صوبہ جو ہے بدامنی کے لپیٹ میں ہو فیصل کریم کنڈی گیا. آپ صاحب مجھے بتائیں یہ کورم میں کیا ہو رہا ہے؟ یہاں پر جب بات پورے صوبے کے امن کی ہے تو وفاق اور صوبے ساتھ کیوں نہیں چل سکتے؟ یہاں پہ اس ایشو پر آپ وفاق ساتھ کیوں نہیں دے سکتی صوبے کا؟ اگر جرگے کے ہی تحت معاملات ہونے ہیں تو پھر وفاق بھی اس میں شمولیت کیوں نہیں اختیار کر لیتا؟ دیکھیں, بات یہ ہے, وفاق بالکل سپورٹ کرے گی. اگر آپ جس صوبے میں بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پر صوبائی حکومت نے رینجرز طلب کی ہے اپنی امداد کے لیے, بلوچستان نے فوج اور ایف سی طلب کی ہوئی ہے. اگر آپ صوبہ نہیں سنبھال سکتے تو آپ فوج طلب کر لیں وفاق سے. اگر آپ وفاق نہیں دیتی ہے تو اس کے بعد بات چیت ہوگی کہ کیوں نہیں دے رہی ہے. آپ تو کہہ رہے ہیں کہ فوج ہمارے صوبے سے نکل جائے. اگر آپ ماضی کی اسٹیٹمنٹ بھی دیکھیں ریسنٹ پاسٹ میں, جو میں بات کر رہا ہوں کہ 2013 میں کورمن صوبہ ان کے حوالے کیا تھا. آج صوبے کی سچویشن دیکھیں, 25 کلومیٹر روڈ ہے کورم کا, اس پہ ریٹ آف دی گورنمنٹ یہ کام نہیں کر سکتے. اپنے ضلع کے سی ایم کی سچویشن دیکھ لیں کہ ان کے ضلع میں کیا لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے, تو خود بتائیں کہ انہوں نے اس صوبے کو جو بدامنی کے حوالے کر دیا, انہوں نے اب آج تک امن کے حوالے سے کوئی مجھے بتائیں کہ پارلیمنٹ میں ڈیبیٹ کی ہو, صوبائی اسمبلی میں یا کابینہ کا اجلاس بلایا ہو. یہ تو چاہتے نہیں ہے کہ صوبے میں امن ہو, یہ تو وفاق کو سپورٹ ہی نہیں کرنا چاہتے کہ امن ہے, یا یہ واقعتاً ایسا کریں گے؟ یہ صرف فلمی ڈائلاگز ہیں ان کے. اگر ڈیلیگیشن بھیج بھی دیں, کل چلا جاتا ہے 8-10 رکن ڈیلیگیشن, تو کیا مجھے بتائیں اس کی امپلیمنٹیشن کیا ہوگی جب آپ کو وفاق کی, آپ کو ریاست کی سپورٹ نہیں ہوگی. آپ کیسے جا کر اسے بات, کیا وہ جائیں گے بولیں گے جی آپ یہاں پر کارروائی نہ کریں, بولیں گے جی بالکل ہم حاضر, ہم کارروائی نہیں کریں. لیکن گورنر صاحب اس میں ایک مسئلہ ہے نا, اس میں مسئلہ یہ ہے کہ اگر کسی بھی ملک کے سامنے ہوتا ہے, بے شک اختیار نہ ہو, لیکن وہاں سے میسج کیا جائے گا کہ افغانستان سے متعلق پالیسی پر وفاق الگ سوچ رکھتا ہے اور صوبہ الگ سوچ رکھتا ہے. اس کا امپیکٹ کیا ہوگا؟ اس کا امپیکٹ کیا آپ سمجھتے ہیں پازیٹیو ہوگا؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ ہماری وفاقی حکومت نے کئی ڈیلیگیشنز پہلے بھی بھیجے ہوئے ہیں. ہماری جو ہے وہ ان سے بات چیت ہوئی ہے کہ آپ کی سرزمین ہمارے خلاف استعمال ہوتی ہے, آپ کی سرزمین میں دہشت گرد ہیں, ملک دشمن عناصر جو ہے وہ کر رہے ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ خیبر پختونخوا میں جتنی کارروائی ہوئی ہیں اس میں میجورٹی جو ہے افغانستان سے لوگ ہیں, میجورٹی افغانستان کی سرزمین استعمال ہوئی ہے, اور بار بار کہا ہے, فورن آفس کے لیول پہ یہ کہا گیا ہے, اس کے علاوہ بھی ڈیلیگیشن بھیجے گئے ہیں, ان کو بار بار کہا گیا ہے کہ آپ اپنی سرزمین ہمارے خلاف استعمال نہ کریں, آپ اپنے لوگوں کو کنٹرول کریں. وہ اس سے ٹس سے مس نہیں ہوئے, کوئی چیز انہوں نے کوئی ایکشن نہیں دکھایا, کوئی چیز نہیں ہوئی. تو آج آپ مجھے بتائیں کہ کیسے نہیں کیا ہے.
आज पिछले तो जो हमारी मीटिंग थी सिक्योरिटी के हवाले से, वहाँ पर ब्रीफिंग में कहा गया कि हमने बार बार डेलीगेशन सब कुछ किया है, हमने उनसे बातचीत की है, हमने उनको बताया है कि आपकी सरजमीन हमारे मुल्क दुश्मन नासिर इस्तेमाल कर रहे हैं, उनको रोकें, ये रोकने में नाकाम हो चुके हैं। तो आप मुझे बताएं कि अब एक ये सिर्फ जो है, ये पहले जो इन्होंने जैसे कुरम में एक ड्रामा किया था, आज ये अफगानिस्तान का ड्रामा करते हैं, ये टाइम गेन करना चाहते हैं, ये संजीदा ही नहीं है अमन अमान के लिए। अगर ये अमन के लिए संजीदा होते, आज बैठते वफाक के साथ, कहते हैं आए आप हमें सपोर्ट करें, आप हमारे अगर हमें कोई यहाँ पे चीज़ें चाहिए, हमें इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस चाहिए, मिलिटेंट्स हैं उनके खिलाफ ऑपरेशन करने जो सूबे का अमन खराब करना चाहते हैं, कहाँ पे इनकी संजीदगी है? इनकी संजीदगी तो बिल्कुल नहीं है। ये फिल्मी डायलॉग बोलते हैं, कभी आपके पीछे कभी मेरे पीछे। बड़ा पॉजिटिव जेस्चर गया था, बहुत ज़बरदस्त ऑप्टिक्स थे वो, कि सूबे की खातिर चाहे आपस में कितनी ही मुखालफतें हों, सब साथ बैठे थे, आप भी थे, केपी के वज़ीर आला भी थे। लेकिन अब इस तरह के स्टेटमेंट से तो ये अंदाज़ा हो रहा है कि इस इशू को लेके सूबा अलग पॉलिसी रखता है। विफाक की वैसे पॉलिसी है क्या इस अमन व अमान के इशू को लेके, या विफाक ने सोचा हुआ है भाई सूबा जाने, हमने इंटरफेयर नहीं करना? देखिए, वफाक की जो है वो बिल्कुल दहशतगर्दी के खिलाफ 0% टॉलरेंस है। हम नहीं चाहते कि यहाँ पर बदअमनी हो, हम नहीं चाहते कि सूबे में जो है इस किस्म की चीज़ें हों। लेकिन बात ये जिस मीटिंग की आप बात कर रहे हैं, वहाँ पर मैंने सबके सामने सीएम साहब से पूछा कि आपको वफाक ने NFC अवार्ड में 1% ऑफ वॉर ऑन टेरर दिया है, 500 अरब रुपये आपको मिले, आपने कहाँ किए हैं, कहाँ पे खर्च किए हैं? हमारी पुलिस की तनख्वाहें कम हैं, उनके पास असला नहीं है, उनके पास बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ नहीं हैं, उनके पास गैजेट्स नहीं है, पैसे कहाँ गए हैं? वो उसके पास जवाब नहीं था, मीटिंग से वॉकआउट कर गया, इसलिए कि वो पैसे खा पी गए हैं, अपने अय्याशियों के नजर कर गए हैं, करप्शन उसके अंदर की है। आज वो कहते हैं, पहले कह रहे थे मुझे पैसे ही नहीं मिले, आज कहते हैं मुझे जो है मर्डिसिस में लगा लिए, कभी कहते हैं मैंने किस पे लगा लिए, तो उनके पास चीजें हैं ही नहीं। अच्छा, ये इनको अगर करप्शन से निजात मिलेगी तो कुछ करेंगे ना। मैं ये अर्ज कर रहा था कि अगर जैसे कि एक तो ये कि इस पे कमेंट कि अगर करप्शन कुछ है तो आप लोग जाहिर है कि उसको मंजर-ए-आम पर ला सकते हैं, या उस पर कोई, आप तो गवर्नर हैं सूबे के, आप इस पे काम कर सकते हैं। दूसरी चीज़ ये है कि ये जो हम अक्सर बात सुनते हैं कि जी कहीं पर गए वज़ीर आला साहब तो अचानक गायब हो गए, 6 घंटे बाद बरामद हुए, फिर उसके बाद ये, तो ये एक मीडिया पर उनका एक जो तशख़्ख़ुस है वो आके बड़े फ्लैम्बॉयेंटली अंदाज में एक शोला बयानी करते हैं। पसे पर्दा जब वैसे मुलाकातें होती हैं, मीटिंग्स में बैठते हैं, तो वहाँ पर भी इसी तरह से उनकी एग्रेशन होती है, या वहाँ पर फिर भी थोड़ा सा बेहतर अंदाज में बात करते हैं? आप ज़ाहिर है इस बारे में ज़्यादा बेहतर कमेंट कर सकते हैं। दो रूप हैं। जब अंदर बैठे होते हैं तो बड़े अच्छे बच्चे की तरह, जैसे क्लासरूम में एक छोटा बच्चा बैठा होता है ना और बिहेव कर रहा होता है, उसी तरह बिहेव करते हैं। बाहर आते हैं तो फिर वो रिमिक्स गाने लगा देते हैं, और फिर वो अपनी दास्तान वो बताते हैं हमें कि मैं बाहर जाकर मेरी मजबूरी है, मैंने पार्टी को भी कुछ दिखाना है। अच्छा, तो जो विकेट के दोनों तरफ खेलते हैं, फिर वो 6 घंटे गायब भी होते हैं, और चाय कॉफ़ी पीकर बाहर आ जाते हैं, और फिर 12 ज़िले भी घूम के आ जाते हैं। 12 ज़िले आज तक मैंने इस्लामाबाद और पेशावर के दरमियान 12 ज़िले नहीं देखे। जो अपने सूबे में भी चुप चुप के फिर रहा हो, अपने सूबे में जो वज़ीर आला 12 ज़िले घूम के आ रहा हो और वो वहाँ पर भी चुप के फिर रहा हो, और उसको अपनी इंतज़ामिया और अपने लोग वो सपोर्ट नहीं कर रहे हो, तो ये कौन सी फिल्म है? उस फिल्म का नाम तो मुझे पता है, इसका नाम क्या रखें? चलें, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। फैसल करीम कुंडी, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा, हमारे साथ मौजूद थे। तमाम मामलात जो है बेहतर हो जाएं। थैंक यू सो मच। फैसल करीम कुंडी साहब हमारे साथ थे। चलें जी, ये तो ज़रा सियासत की बात हो गई, और सियासत में हम देखते हैं बयानात भी होते हैं। अब होपफुली के सबकी कंसेंसस से मामलात आगे बढ़े, लेकिन ज़रा देखते हैं कि स्पोर्ट्स फेस्टिवल जारी हैं, और जब सर्दी में बर्फबारी हो, उसमें अगर किसी फेस्टिवल और स्पोर्ट्स फेस्टिवल का इनेकाद हो तो बड़ी तादाद में ना सिर्फ उसमें पार्टिसिपेंट्स होते हैं बल्कि सय्याह भी बड़ी तादाद में। अच्छा, वैसे एक चीज़ बड़ी अच्छी है विंटर स्पोर्ट्स की कि आपको एक दफ़ा अपने आप को मिन्नतें तरले करके अपनी उठाना होता है, बट वंस यू डू इट, और एक बार आप अपने आप को कर लें तो इट्स रियली फन। There is never going back. हाँ, मतलब you always enjoy it. I mean you like it कि आप उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, बड़े ज़बरदस्त तरीके से खेल रहे हैं। बड़ी हेल्दी एक्टिविटी होती है, ना सिर्फ आपकी बॉडी के लिए बल्कि मेंटल हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छी होती है। तो स्कर्दू में जारी 2 रोज़ा विंटर स्पोर्ट्स फेस्टिवल रंगारंग तकरीबात के साथ टीम बी ने अपने नाम बहुत सारे कहते हैं ना एजाज़ात किए, और हॉकी टूर्नामेंट का टाइटल अपने नाम किया। तो ज़रा देखते हैं जी वहाँ का कुछ अहवाल। गिलगित बल्तिस्तान में जारी 7 डेज विंटर फेरी टेल फेस्टिवल 2025 के सिलसिले में स्कर्दू में जारी विंटर स्पोर्ट्स फेस्टिवल रंगारंग तकरीबात के साथ इख्तिताम पजीर। फेस्टिवल में आइस हॉकी,
आइस स्केटिंग के अलावा सकाफती खानों और मकामी सतह पर जमाना कदीम में तैयार किया गया ग्रिल और साजो सामान के स्टॉल्स भी शामिल थे। आइस हॉकी मुकाबलों में स्कर्दू, शिगर और गांचे की टीमों ने शिरकत की। टूर्नामेंट में स्कर्दू बी ने बेहतरीन खेल का मुजाहरा करते हुए इवेंट टाइटल अपने नाम कर दिया। इवेंट के हवाले से फेस्टिवल के मेहमान खुसूसी चीफ सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान अबरार अहमद मिर्जा ने कहा, हमें तमाम मुश्किलात तकलीफ़ात के बावजूद इन ट्रेडिशंस को, इस सरमई सियात को प्रमोट करने के लिए अपनी एफर्ट जारी रखनी है। आज मैं विंटर स्पोर्ट्स फेस्टिवल हाई सॉकी में पार्टिसिपेट कर रही हूँ स्कर्दू के अंदर, जो कि 2 दिन से जारी है। सियाहत को फ़रोग़ देने के लिए ज़िली इंतज़ामिया ने आइस हॉकी का इंतज़ाम किया है। मैं ज़िली इंतज़ामिया का इंतहाई मशकूर ममनून हूँ। आइस हॉकी जैसे बैनुल-अक़वामी सतह पर मकबूल सरमाई खेलों के इनेकाद का मकसद गिलगित बल्तिस्तान के ग्लेशियाई खत्ते में सरमाई सयाहत को फ़रोग़ देना है। सादिक सिद्दीकी, ARY न्यूज़, स्कर्दू। आज मैं स्कर्दू के मौसम के हिसाब से ना अपना ड्रेस पहन कर भाई भेजो बार स्कर्दू भेजो। सदफ अब्दुल जब्बार को मैंने कहा स्कर्दू जा नहीं भेजो। सकते स्कर्दू से, चलो स्कर्दू की फील ही महसूस कर लेते हैं। वैसे अच्छा है, लेकिन ये कि ये बड़ा हमारे कराची वालों के साथ बड़ा मसला होता है, ये जो अपर्स वापर्स सारे के सारे। मैं भी ये कल सोच रहा था कि शाम को सर्दी होगी, लेकिन ऐसे सर्दी नहीं हुई, तो अब क्या कर सकते हैं, बंदा क्या करे। इतना आप सर्दी को याद मौसम कर की रहे हैं। अच्छा, मौसम वैसे ये है कि अब मुझे लगता है कि कराची में तो अब सर्दी जा का रहा है। इख्तिताम आने को है, मतलब अभी आई भी नहीं और चली भी गई। फैब तो आने ही वाला है, तो बस समझे मौसम जो है सर्दी का जाने वाला है। कुछ हाँ। ऐसे हमें वाइब्स आ रही हैं, हो सकता है गलत हो, हम होपफुली गलत, तो थोड़ी सर्दी और एंजॉय कर लें, क्योंकि उसके बाद जो बिजली के बिल आने, ओए होए होए अल्लाह होए की होए। पनाह। चले जी, अब कराची वाले तो अपना रोना हर वक्त ही रोते रहते हैं, बाकी मुल्क की बात करते हैं जहाँ मौसम बहुत खूबसूरत सुहाना है। यहाँ भी मौसम बहुत प्लेजेंट है, इसे प्लेजेंट वेदर कहेंगे। तो चलें बारिश और बर्फबारी भी बात कर लेते हैं। महकमा मौसमियात ने पेशगोई कर दी है कि क्या? इस्लामाबाद समेत बलूचिस्तान, KP, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर, मरी और गलियात में बारिश मुतवक्के है। अब अंदाजा लगाएं आप भाई, और कितनी सुन लें, जबरदस्त बारिश होगी। 23 और 24 को ये कहा जा रहा है कि दर्जा हरारत सिंगल डिजिट में जाएगा। अब ये जाहिर है कि सरदार सरफराज साहब जब हमारे साथ आते हैं ना, तो हमारे अरमानों पे ओस डाल जाते हैं। मैं कहता हूँ डाल दें ओस, क्योंकि उसमें पता है क्या होता है, ओस भी ठंडी ही होती है, तो थोड़ा सर्दी में इजाफा होगा। बाकी तो ये है कि ये देख लेना, ये आप स्क्रीन पे भी पढ़ रहे हैं 23 और 24 जनवरी को। मेरे लिए भी अचंभे की बात है, वो कहते हैं ना कि चिराग बुझने से पहले फड़फड़ाता है, तो शायद सर्दी का भी ये आलम है कि जाने से पहले वो कह रही है कि इन लोगों को थोड़ा सा महसूसमेंट और दे के महकमा जाओ। मौसमियात ये भी कह रहा है कि सर्दी का ये सिलसिला फरवरी तक जारी रहेगा। आमीन। ये पूरे मुल्क का है, ये सिर्फ कराची का है? ये पूरे हमें- मुल्क में तो जाहिर है ये कि अभी बड़ा माशाल्लाह vague सा से स्टेटमेंट दिया है ये महकमा मौसमियात। ये सिलसिला चलेगा, सर्दी चलेगी, बर्फबारी जहाँ पर हो रही है वो माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत मलाई मंजर दे इलाकों में रही है। तो देखेंगे सरदार हम। सरफराज साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे ज़रा बात कर लेते हैं। सरदार साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग टू यू जी। अब ज़रा बताइएगा, मैं तो अब जब तक आपके मुंह से नहीं सुनता कि सिंगल डिजिट में जाएगा, ये सर्दी होगी, मैं यकीन ही नहीं करता। मुझे सर्दी लग भी रही हो, मैं अपने आप को कह रहा होता हूँ नहीं, सरदार सरफराज साहब ने कहा है कि सर्दी नहीं है। हुण तुसी दसो। बहुत शुक्रिया। देखिए, ये जो असल में लहर चल रही है ना बारिश की और बर्फबारी की, एक तरह से वेव बलूचिस्तान में है और इसी तरह से KP में है, तो जाहिर है जब एक वेस्टर्ली वेव बारिश बरसा कर, बर्फबारी बरसा कर निकल जाती है ना, तो फिर ज्यादा सर्दी उसके पीछे आती है, कोल्ड एयर आती है। ओके। तो दो या 3 दिन ऐसे होंगे जिसमें सिंगल डिजिट में जा सकता है कराची में, बहुत ज्यादा नहीं। और सोशल मीडिया तो आपको पता है बहुत ज्यादा हाइप क्रिएट कर देता है। मेरे ख्याल में 24 या 25, जी 24 या 25, खासकर 25-26 दो दिन ऐसे हो सकते हैं कि जिसमें कहीं 10, कहीं 9, कहीं हो सकता है किसी, आपको पता है कराची खासा बड़ा है, कहीं 8 हो सकता है। तो इस तरह से इस रेंज तक आ सकता है 2 या 3 दिन तक। उसके बाद फिर इंक्रीज हो जाएगा, इसलिए कि बलूचिस्तान में यानी ये वेव निकलेगी, आज निकल जाएगी बलूचिस्तान से, लेकिन 22-23 को दोबारा है कुछ ना कुछ चागी डिस्ट्रिक्ट वगैरह की तरफ, नॉर्थ बलूचिस्तान, बलूचिस्तान और कोयटा के वेदर पे। तो सरदार साहब, अब एग्जैक्टली हम तो यहाँ ये कह रहे थे कि बस सर्दी यहाँ से अब जा रही है, ऐसा तो नहीं है। हम तो अशफाक और मैं ने ये स्टेटमेंट दे दिया लोगों को, आप जरा इसे क्लैरिफाई कर और दें। मैं पता है क्या कह रहा था सरदार साहब, कि चिराग बुझने से पहले फड़फड़ा रहा है बस। हाँ, असल में ये है कि आप जैसे सदफ ने कहा ना कि खासा यानी वेस्टर्ली वेव जब अब प्रिवेल करती है ना बलूचिस्तान वगैरह पे, तो कराची पे भी उसका असर इस हद तक आ जाता है कि विंड थोड़ा सा चेंज हो जाती है। मॉइस्चर आपने महसूस किया होगा, आप सुबह में 50-60% पे चला जाता है, अगर ये 30-40% पे होता है तो टेम्परेचर ज़्यादा गिर जाता है और थोड़ा सा विंड चलने लगती है। तो इस लिहाज से उस पर डिपेंडेंट होता है उस वेस्टर्ली वेव पे। तो ये जब निकल जाएगी
यानी 24 के बाद फिर इम्कान होगा सर्दी बढ़ने का, तो वही कहीं 10 कहीं 11 कहीं हो सकता है 9 हो जाए, मतलब इससे लेकिन बहुत ज़्यादा उस तरह की सीवियर कोल्ड वेव नहीं है जैसा कि शायद हाइप क्रिएट कर दी गई है। लेकिन चले कराची से निकलते हैं, केपी और बलूचिस्तान का भी आपने थोड़ा जिक्र किया, बारिश होगी, इस्लामाबाद में भी बारिश होगी, तो किस तरह की बारिश होगी, हल्की फुल्की या फिर मॉडरेट किस्म की, कैसी बारिश होने वाली है? देखिए इस्लामाबाद वगैरह में तो लाइट रेन ही है, इस्लामाबाद हो गया, मरी हो गया, और इस तरह से साथ में गलियात, और फिर इस्लामाबाद से नीचे जेलम वगैरह साइड पे कहीं कहीं सियालकोट, नारोवाल, इन एरियाज में लाइट रेन ही मुतवक्की है। वो वहीं से उसके मतलब इस मजीद जो जिन इलाकों का मैंने नाम लिया उसके नॉर्थ में ही है सिस्टम। तो केपी में चंद एक इलाकों में अच्छी बारिश है, खासकर वादी अस्वात में, और एक्स फाटा रीजन है जो अफगानिस्तान के साथ लगता है, वहाँ पर कहीं मॉडरेट बारिश है, कहीं लाइट रेन है, और स्नोफॉल है पहाड़ों पर, ज़ाहिर है अच्छी स्नोफॉल मुतवक्की है, खासकर जो वेस्टर्न आपके बॉर्डर है ना अफगानिस्तान के साथ, उसमें चित्राल भी आ जाता है, और कुर्रम एजेंसी और नीचे जो दूसरे इलाके हैं उन इलाकों में। इसी तरह से यही वेव ज़ाहिर है कि ऊपर स्कर्दू गिलगित वगैरह की तरफ भी बारिश का बायस भी बनेगी, लाइट रेन का, और बर्फबारी भी। जी अच्छा, लेकिन एक चीज़, अगर हम लेट्स से कि कोई टाइम फ्रेम की बात करें, सर्दी का इख्तिताम कराची में और सर्दी का इख्तिताम मुल्क भर में, ये कब तक होगा वैसे? देखिए मुल्क भर में तो आपको पता है कि यूजुअली फरवरी के आखिर तक सर्दी चलती है, खासकर पहाड़ी इलाकों में तो बिल्कुल, यानी मार्च के पहले हफ्ते तक सर्दी होती है जो आपकी माउंटेन एरियाज हैं। लेकिन पंजाब के मैदानी इलाकों में भी कम से कम मिड फरवरी तक चलती है सर्दी, और फिर दिन की सर्दी कम हो जाती है, उसके बाद जाहिर है कि अगर धूप वूप निकले, टेम्परेचर इस तरह से चले। और कराची और जो बाकी एरियाज हैं लोअर सिंध के, जैसे ठट्ठा हो गया और इस तरह से, तो अपर सिंध में तो थोड़ा सा रहती है, लेकिन यहाँ तो जनवरी के आखिर तक ही रहती है। आप अगर एवरेज टेम्परेचर के हिसाब से भी देखें ना, तो जनवरी का 12 टेम्परेचर है कराची का एवरेज रात का, और फरवरी का 14 या समथिंग हो जाता है, यानी तकरीबन 2.5 डिग्री बढ़ जाता है। तो इसका मतलब है कि सर्दी खासी कमी हो जाती है उसमें। हाँ, ये है कि वेस्टर्न वेव। जी चलें जी, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम सरदार सरफराज साहब, हमारे साथ मौके सुन लिया जी आपने। हवाएं चलेंगी तो आपको ठंड ज्यादा महसूस होगी, वरना इसी तरह की ठंड रहेगी बस जी, लेकिन एहतियात आपने करनी है। विल टेक अ ब्रेक हियर, ब्रेक के बाद आते हैं जी। ऑलराइट जी, एक वाकया मैं ये बारहा कहता हूँ कि ये वाकयात हो रहे हैं, और नए साल के आगाज़ में 7 साल पहले जो सिचुएशन थी, अभी तक 2025 में भी उस सिचुएशन में कोई फ़र्क नहीं पड़ा। यानी कि नॉर्मली क्या होता है कि कोई वाकया ऐसा होता है कि जो आपको हिला कर रख देता है, उसके बाद आप कानून साजी करते हैं, उसके बाद पुलिस एक्टिव होती है, चीज़ों को ज़्यादा हसासियत से देखती है, और इन वाकयात की रोकथाम होती है। ज़हरा वाला वाकया, उस केस को पुलिस ने बहुत जल्द सॉल्व कर लिया, ठीक है, इट वाज अ वेरी अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट। लेकिन यहाँ पर जो सिलसिला है सारिम वाला, इसके अंदर जो नेगलेक्ट है पुलिस का, वो बड़ा अफसोसनाक है। एक तो ये बच्चा 11 दिन लापता रहा, 7 जनवरी से लापता हुआ था। हाँ। जी, और आप ये मतलब 11 नहीं बल्कि ज़्यादा सदर, क्योंकि 20 तारीख को कल उसकी वो डेड बॉडी मिली है, तो और जिस कंडीशन में मिली है, और आप ये देखिए कि वालिदैन दुहाइयाँ देते रहे कि भाई बच्चा हमारा जो है वो कहाँ है, पुलिस तलाश करे। ये जो अपार्टमेंट कॉम्प्लेक्स है, कहा जा रहा है कि 214 इसमें अपार्टमेंट थे, वो बारहा कहते रहे कि कोई देखें, पता करें, कोई तलाशी लें कि पता चले कि बच्चा कहाँ गया। उस वक्त जो है वो सीरियसनेस नहीं दिखाई गई। बाद अज़ां जो है वो CIA ने भी, जो पुलिस ने वहाँ पर जाके छापा मारा, फिर अब 2 अफराद को हिरासत में भी लिया गया है। फिर बच्चे की जो बॉडी है, आप ये देखिए कि उसी जो प्रोजेक्ट है उसके वाटर टैंक, ज़ेरे ज़मीन पानी के टैंक में से मिली है। अब जो सुमैया साहिबा हैं, जो पुलिस सर्जन हैं, उन्होंने ये फरमाया है कि जी बच्चे के जिस्म पर तशद्दुद के निशान भी हैं। फिर SSP अनिल हैदर साहब हैं, उनका बयान आया कि जी उसकी गर्दन की हड्डी टूटी हुई थी, मीन्स के उसको तशद्दुद किया गया, रिपोर्ट आ गई है बच्चे की। हाँ जी, बच्चे की जो मेडिकल रिपोर्ट आई है, एक तो ये कि लाश 18 जनवरी को अंडरग्राउंड वाटर टैंक से मिली है, और सारिम को गला दबाकर मारा गया है। जिस्म पर 13 मुख्तलिफ हिस्सों पर जख्मों के निशानात हैं, और ये भी बताते हैं कि जख्मों के निशानात उसके मरने से पहले के हैं। तो अब ये भी अंदाज़ा लगाने की कोशिश की जा रही है कि ये कोई एक शख्स था या एक से ज़्यादा लोग थे जिन्होंने ये कभी फेल किया। तो हमारे साथ नज़ीर शाह साहब मौजूद हैं। नज़ीर शाह, अब इस पे क्या पता चल सका है, मज़ीद क्या सामने आया है? जो पुलिस की अब फुर्तियाँ हैं वो पहले क्यों नहीं थी?
بالکل دیکھیں اشفاق، سب سے پہلے تو اس کیس میں جو ابھی مزید اہم پیش رفت ہے وہ میں آپ کو بتا دوں، پھر باقی چیزیں بتاؤں گا کہ اس کیس کا رخ ایک مرتبہ پھر تبدیل کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے اور اعلیٰ حکام کی جانب سے اس کیس کو دوبارہ سے انسداد اغوا برائے تاوان سیل سے واپس لے کر زون منتقل کرنے کی ہدایت کی گئی ہے اور ممکنہ طور پر آج ہی اس کیس کو واپس زون میں منتقل کر دیا جائے گا۔ اس سے فرق کیا پڑے گا؟ دیکھیں، اس میں فرق یہ ہے کہ پہلے جب 364A کا مقدمہ ہوتا ہے تو وہ ان کیسز پر کام کر رہے ہوتے ہیں جن میں اغوا کرنے والے گروہ ملوث ہوتے ہیں، تو وہ ان کا جو پیٹرن ہے اس پر چل رہا ہوتا ہے۔ اور زون اب یہ چونکہ بتایا جا رہا ہے اعلیٰ افسر کی جانب سے کہ چونکہ اب یہ ڈیسائیڈ ہو چکا ہے کہ یہ قتل کا مقدمہ ہے، تو اب اس کو قتل پر پھر ڈسٹرکٹ پولیس کام کرے گی، جس پر 4 رکنی ایک کمیٹی بنائی جائے گی اور اس میں یہ بھی دیکھا جائے گا کہ DNA کی رپورٹ کب آتی ہے، کیونکہ اب اس وقت ایک ملزم جو بتایا جا رہا ہے کہ مولوی ہے، مولانا ہے، وہ پولیس کی حراست میں ہے اور DNA میچ کرانے کا سلسلہ اسی وقت ہو سکتا ہے جب وہ رپورٹ آ جائے گی۔ رات گزشتہ روز جب یہ پوسٹ مارٹم یہ جو میڈیکل رپورٹ آئی تو اس کا ایک ایک لفظ میں نے 5 مرتبہ پڑھا۔ بچے کے جسم پر کس طرح جو بروٹل وائلنس کے نشانات تھے 13 جگہوں پر، جس طرح بتایا جا رہا ہے کہ اس کی سوائے پیشانی کے علاوہ جتنے بھی نشانات ہیں سب مرنے سے پہلے کے، صرف جو پیشانی فور ہیڈ کا جو چوٹ کا نشان ہے وہ مرنے کے بعد ہے، تو ہو سکتا ہے کہ جب اس کو زیر زمین ٹینک میں گرایا گیا ہو تو اس کا سر جا کر لگا ہو۔ اس کے علاوہ یہ بھی پتہ چلا ہے کہ ٹینک کے اندر سے ایک بال اور بچے کی کیپ بھی ملی تھی، جو جب تلاشی لی گئی بچے کو نکالا گیا تو اس وقت اس پر دھیان نہیں دیا گیا تھا۔ اور اس کے علاوہ جو چادر اور ایک رسی بھی ملی ہے جو گزشتہ روز جو ABCC اور CPLC کی ٹیموں کی جانب سے جو کامبنگ آپریشن کیا گیا تھا، جو ہم نے خبر نشر کی تھی جس میں بتایا گیا تھا، تو کافی حد تک پولیس نے اس پر کام کیا، لیکن بچے کے قاتلوں کے بارے میں یا قاتل کے بارے میں نذیر آپ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ پہلے جو تلاشی لی تھی اس میں کیپ اور بال ملی تھی، اس کے باوجود بھی پوری طرح سیٹسفائی ہیں کہ انہوں نے کمپلیٹلی سرچ کیا تھا کہ نہیں کیا تھا ٹینک کو؟ نہیں، یہ 18 تاریخ کو جب بچے کی لاش ملی ہے تو وہاں سے بتایا جا رہا ہے کہ کیپ اور ایک بال بھی ملی تھی۔ اب پولیس کا یہ کہنا ہے کہ اس معاملے پر جو آج 4 رکنی تحقیقاتی کمیٹی بنائی جائے گی وہ اس پر مزید کام کرے گی۔ اس کیس میں سب سے اہم چیز اس وقت جو ہمارے سامنے ہے کہ جو DNA اس کا انتظار کیا جا رہا ہے، کیونکہ اس بچے کے منہ کے اندر جوز جو ہے وہاں سے اور کمر کے نیچے سے 2 جگہوں سے جو سیمپل لیے گئے تو اس حوالے سے شبہ کیا جا رہا ہے کہ بچے کے ساتھ کس طرح کا تشدد کیا گیا۔ جو اس کے مختلف جسم پر جو نشانات ہیں وہ رگڑ کے، خراشوں کے، اور اس کے جو ربس سے یہاں پر 8.3 کا جو ایک لمبا زخم کا نشان بھی ہے۔ بچے کی جانب سے یقینی طور پر مزاحمت بھی کی گئی۔ ایک معصوم چھوٹا بچہ تھا، 7 سال اس کی محض عمر تھی، اور اس کی غلطی یہ ہوئی کہ وہ اپنے گھر کا راستہ شرارت میں، جب 2 بھائی مدرسے سے نکل کے گھر جا رہے ہوتے یقینی طور پر وہ بچے تو یہ چیزیں نہیں سوچتے۔ نذیر شاہ، میں اس میں یہ سوال کرنا چاہوں گا، یہاں پر آپ یہ سوچئے کہ قصور کس کا وہ تو ہم بعد میں اس میں کریں گے، ظاہر والدین کو بھی احتیاط کرنی چاہیے، لیکن ایک چیز میں ڈسکس کرنا چاہوں گا آپ سے، اور یہ سوال آپ کے توسط سے محکمہ پولیس سے۔ 7 تاریخ کو بچہ غائب ہوا، 18 کو اس کی لاش ملی واٹر ٹینک سے، ٹھیک ہے۔ پولیس کا بتانا ہے کہ یہ 4 سے 5 دن پہلے اس بچے کو یہاں پر مار کے اس کے اندر پھینکا گیا، ٹھیک ہے۔ اس سے پہلے اس انڈر گراؤنڈ ٹینک کو پہلے بھی دیکھا گیا تھا، یہاں پر کچھ نہیں تھا، یعنی کہ 5 دن پہلے پھینکا گیا، 18 سے 5 پیچھے لے جائیں تو 13 تاریخ بن جاتی ہے۔ 7 سے لے کے 13 تاریخ تک بچہ اسی اپارٹمنٹس کے کمپلیکس میں رہا جب اس کے والدین دہائیاں دے رہے تھے کہ بھائی خدا را ہمارے بچے کو ڈھونڈ لو، ہمارے بچے کو بچا لو۔ اس وقت پولیس کی جانب سے یہ ایکشن نہیں لیا گیا، نہ اسنیفر ڈاگز آئے، نہ اس کے بعد کسی نے کوئی کارروائی کی۔ میں اس نیگلیکٹ، اس کرمنل نیگلیجنس کی وجہ جاننا چاہتا ہوں۔ دیکھیں، بالکل یہ مجرمانہ غفلت ہے، اور ہم وہ قوم بن چکے ہیں جو حادثات در حادثات ہوتے رہتے ہیں لیکن ہم ان سے سبق نہیں سیکھتے۔ اسی طرح جو ہمارے ادارے ہیں ان کے سامنے جب کوئی ایک کیس ایسا آتا ہے اس پر کام کرتے ہیں، کچھ عرصے بعد رود ہو کر سب چپ ہو جاتے ہیں اور پھر ایک نئے حادثے کا انتظار کرتے ہیں۔ اس کیس میں بھی ہمیشہ کی طرح ہوا، یہ کوئی پہلا سارم کا کیس میں رپورٹ نہیں کر رہا، اس سے پہلے بھی ہم بچوں کی لاشیں بھی دیکھ چکے ہیں، ان کے ساتھ ریپ بھی ہو چکے ہیں اور ان کے
कुछ के कातिल गिरफ्तार हुए, कुछ के नहीं हुए। आप किसी भी बच्चे का, चाहे पंजाब, जी जी, यहाँ पर तो ज़ैनब अलर्ट भी है, यहाँ पर तो जो बच्ची एमल थी उसके बाद भी बड़ा एक्टिव कर दिया गया था, तो यहाँ पर तो टॉलरेंस नहीं है इन इशू को लेके। लेकिन पुलिस ने फिर जो इतने अरसे तहकीक की इस बच्चे को ढूंढने के लिए, जो सर्च की, वो कहाँ पर की, वो किन ज़ावियों से कर रही थी? और घर वाले भी और इलाका मकीन भी इस बात की शिकायत कर रहे हैं कि बच्चा यहीं था, लेकिन वो रिश्तेदारों के पास जा रहे हैं, वो कहीं और ढूंढ रहे हैं। तो पुलिस के पास क्या रोड मैप क्या था इस सारी इशू को सॉल्व करने के लिए? बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। और इसके अलावा आपको ये भी बताता चलूं कि हर थाने में पुलिस की जानिब से जो एक वुमेन एंड चाइल्ड हैरेसमेंट सेल भी बनाया जाता है, हुकूमत सिंध की जानिब से देखा जाता है। लेकिन वो सेल ऐसे मौक़ों पर कहाँ होते हैं, किस तरह काम करते हैं, उनको जो बजट दिया जाता है वो कहाँ खर्च होता है, उनकी एक्सपर्टीज़ को किस जगह आखिर ये इस्तेमाल करेंगे जब इनके अपने बच्चे जाएंगे। इसके अलावा अगर ये बच्चा जब यहाँ पर मिसिंग हुआ था तो हमारे पास टेक्नोलॉजी मौजूद है बॉडी सेंसर की। इन्होंने क्यों रेस्क्यू 1112 को फ़ोन करके नहीं बुलाया कि बॉडी सेंसर के ज़रिए ज़ेर ज़मीन टैंक हो या दीगर जगहों पर चेक किया जाए, जहाँ पर इंसानी आंख नहीं जा सकती, वहाँ टेक्नोलॉजी काम करती है। तो नेग्लिजेंस एक जगह पर नहीं है, नज़ीर एक और चीज़ है, क्योंकि बच्चा अपना नहीं था। जराइम आप ज़ाहिर है कि जितने भी होते हैं उन पे कवर करते हैं और पुलिस के मैकेनिज्म पे भी बात होती है, क्योंकि आपकी पुलिस के साथ बड़ी क्लोजली इंटरेक्शन रहती है। मुझे ये बताइएगा कि क्या आपने कभी सुना है कि ज़ैनब अलर्ट पे किसी ने बात की हो, या वो जो फेडरल एक हमने ये सुना था कि 2018 के बाद बाकायदा कानून साजी की थी, तहरीक इंसाफ के दौर में कानून साजी हुई थी, असद उमर साहब इसमें पेश थे, एक फेडरल अथॉरिटी कायम की गई थी जिसका नाम था ज़ारा, यानी कि उसका ये था ज़ैनब अलर्ट रिस्पॉन्स एंड रिकवरी एक्ट था जो पास किया गया था। और ये एजेंसी कायम की गई थी जो अगर कोई भी बच्चा गायब होगा तो उसके सिलसिले में वो भरपूर तरीके से अपने रिसोर्सेज यूज़ करेगी, और मतलब ये है कि ऐसा नहीं होगा कि पीछे हटेंगे। कभी नाम सुना आपने उसको, उसका, या एक्टिव होते हुए कभी देखा आपने उस पर? देखिए, हमने बड़े बड़े इस तरह के वो बनते हैं और उनको जो है ना वर्किंग से हटते हुए भी देखा। मुझे ये भी याद है कि कोरंगी में जब एक बच्चे का केस हुआ था तो ज़ैनब के जो वर्सा थे उनकी जानिब से एक बयान जारी किया गया था कि खुदारा हमारे बच्चे के साथ तो ये हो गया और ये दूसरों के साथ इस तरह का नहीं हो, मुल्ज़िमान को गिरफ्तार किया जाए। लेकिन बात यह है कि ये बिल बनते हैं, बनने के बाद ये डस्टबिन की नज़र हो जाते हैं। हमारे यहाँ बिल बनने की कोई वैल्यू नहीं होती, देन एंड देयर जो हो जाते हैं एक्शन, हम सिर्फ उसी को मानते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ कानून बनते हैं जिस तरह उसी तरीके से तोड़े भी जाते हैं। जो इक़्तिदार में बैठे हुए हैं या जो बाला पुलिस हुकाम है या जिनकी जुरिस्डिक्शन होती है, उनको ये चाहिए कि वो इस तरह का कोई भी केस हो, जैसे ही फैमिली पहुंचे वो FIR के चक्कर में ना पड़े, सबसे पहले बच्चे को सर्च करें, चाहे वो अपनी मर्जी से क्यों ना भागा हो। मैं एक और बात बताता चलूं कि जो गार्डन से जो 2 बच्चे आर्यान और अली रजा, जिनका वाज़े तौर पर हो चुका है कि उनको मोटरसाइकिल पर लेकर गए, वो कहाँ पर है? एक कोई उनको आप ये देखें कि वो बच्चे अभी तक नहीं मिले, उनके माँ बाप किस कर्ब से गुजर रहे हैं। क्या हम एक और सारिम केस होने का इंतजार कर रहे हैं? तो पुलिस जो है वो तो इन मामलों ये बताइएगा कि ये जो जगह जगह कैमरे लगे हुए हैं जो छपाके मार रहे होते हैं, एक फुटेज सामने आई है शहर के जो खारजी रास्ते हैं उन पे भी होंगे ये कैमरे लगे हुए, तो इनसे कुछ पता नहीं चला? बिल्कुल, देखें हमारे जो कैमरे जो है ना, हमारे ये बैंकों के, घरों के, दुकानों के मरून मिन्नत है। आज तक ये जितने इदारे हैं, सेफ सिटी का सुनते सुनते हम बचपन से बड़े हो गए और अब पता नहीं हमारी उम्र मजीद कब निकल जाएगी और सेफ सिटी कितनी दफा लॉन्च होगा, फेज़ 1 फेज़ 2। आप इस वक्त मैं रेड जोन में खड़ा हूँ, यहाँ पर तो हमें कैमरे नजर आ रहे हैं, गवर्नर हाउस के बाहर कैमरे हैं, एक्सपो सेंटर के सामने लगा दिए जाते हैं। लेकिन इन इलाकों में जहाँ जरूरत है, जो मेन कमर्शियल एरिया या रेजिडेंशियल एरिया, पोश एरिया, चाहे कोई भी पोश एरिया भी हो, वहाँ के बच्चे भी हमारे बच्चे हैं। तो हर जगह पर सेफ सिटी को एक्टिवेट करना चाहिए। सिंध हुकूमत को चाहिए कि इस पर अब मजीद इंतजार ना करे, क्योंकि जब तक सेफ सिटी और ये कैमरा सिस्टम का जाल नहीं बिछा दिया जाता तो कराची में ऐसे जराइम होते रहेंगे। आप ये देखें कि गार्डन से लापता होने वाले बच्चों के जो मुल्जिमान हैं वो उन बच्चों को लेके जा रहे हैं, फुटेज आ गई है, लेकिन कैमरों के जो पिक्सल हैं वो इतने नाकस है कि उनका चेहरा साफ नजर नहीं आ रहा। आप ये बताएं, एक चीज होते हुए भी इनकम्प्लीट है। ट्रेस किया जा सकता है इन्हीं CCTV फुटेजेस की मदद से। थैंक यू सो मच नज़ीर शाह। बहुत तकलीफ होती है इस तरह के टॉपिक हम डिस्कस करते हैं, लेकिन हम
عوام کی اویئرنیس کے لیے اور حکام بالا کو جگانے کے لیے یہ ایشو بھی ریز کرتے ہیں کہ جب آپ آ کر ہمارے شوز میں بیٹھ کے بتاتے ہیں جی ہم بڑا پروجیکٹ لے کر آئیں, ہم سیف سٹی پروجیکٹ لے کر آئیں, مختلف مراحل میں امپلیمنٹ ہوگا, تو وہ سیف سٹی میں کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے شہر کے ایٹ لیسٹ بچوں کو ہی آپ محفوظ بنا دیں, اور اس طرح ان کا کسی بھی طریقے سے جب آپ کو بجٹ ملتے ہیں, آپ اتنے بڑے بڑے زینب الرٹ, زارا الرٹ اس طرح کے پروگرام لانچ کرتے ہیں, اس کے ریسورسز کہاں جاتے ہیں, ان کے بجٹ کہاں جاتے ہیں. زینب الرٹ کی اگر سب سے بچوں نے اچھی اسی بات طرح یہ مرنا تھی ہے تو کہ اس کے اندر کوئی بھی انسیڈنٹ ہوتا ہے تو وہ ایک الرٹ ایک ایپ کے ذریعے جاری ہوتا ہے 20 کلومیٹر کی ویسینٹی میں تمام موبائل فونز پہ, یعنی کہ صدف کے پاس بھی آئے گا, میرے پاس بھی آئے گا, اس کے اندر بچی کا یا بچے کا کوئی بھی خاکہ, اس کی ڈیٹیلز, کہاں سے غائب ہوا, کیسے, اس کی تصویر, تاکہ کوئی اگر اپنے اطراف میں دیکھے, اور پولیس کو سوئفٹلی کارروائی کرنے کا بھی اس میں تھا. لیکن یہاں پر نام ہی ہم نہیں سن پاتے, یہاں پر وہی ہے کہ بچہ اپنی مرضی سے گیا ہوگا واپس آ جائے گا. 2 دن کی نہیں ہے بات, 11-11 12-12 18-18 دنوں کی ہے. یہ جو بچے گارڈن سے لاپتہ ہیں ان کو ڈھونڈ لیں خدا را, ان کو لاپتہ ہوئے 7 روز سے اوپر گزر گیا ہے. اور اینڈ میں یہی ریکویسٹ ہے ہاتھ جوڑ کے تمام والدین سے کہ اپنے بچوں کی خود حفاظت کریں, یقین کریں یہاں پر کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, کوئی کرنے والا نہیں ہے. یہ سارے والے واقعے میں ہم نے دیکھ لیا. آپ جو مرضی کرتے رہیں, وہ بچہ واپس نہیں آئے گا. اگر یہی کاروائی 7 تاریخ سے لے کے 13 تاریخ تک ہو جاتی تو وہ بچہ زندہ ہوتا, اپنے ماں باپ کے پاس ہوتا. کر سکتے ہیں کہ اللہ پاک ان کے گھر والوں کو صحت اور صبر عطا کرے. چلیں جی, اسکواش کی بات کر لیتے ہیں, کھیلوں کے میدان کی طرف رخ کرتے ہیں, اور کرکٹ کی آج بات نہیں کر رہے ہیں, کرکٹ سے ریلیٹڈ آج کوئی دن بھی نہیں. بہرحال پاکستان کے سہیل عدنان ہیں, انہوں نے کم عمر ہیں, انہوں نے بڑا کارنامہ انجام دیا ہے. برٹش جونیئر اوپن چیمپئن شپ میں سونے کا تمغہ جیتا, اور تاریخ رقم کرتے ہوئے 18 سال بعد سہیل عدنان نے پاکستان کے شاندار ماضی کو زندہ کر دیا. تو آپ کو پتا ہے پاکستان نے اسکواش میں کیسے جھنڈے گاڑے. بالکل انڈر 13 کیٹیگری کے فائنل میں سہیل نے مصر کے کھلاڑی کو سنسنی خیز مقابلے کے بعد 2 کے مقابلے میں 3 سیٹ سے شکست دی, اور سہیل عدنان کچھ روز پہلے اسکاٹش جونیئر اوپن اسکواش میں بھی اپنے نام ٹائٹل کر چکے ہیں. ویری نائس. تو چلیں جی, ہمارے ساتھ موجود ہیں سہیل عدنان. سہیل, کنگریچولیشنز بھائی, کیا زبردست آپ نے کارنامہ انجام دیا ہے. تو آئی مین ٹیل اس مور اباؤٹ اٹ. اور میں یہ دیکھتا ہوں کہ آج کل اگر اسکواش کا جو گیم ہے اس کے اندر پاکستان کے علاوہ جس ملک کا نام سب سے زیادہ ہم سنتے ہیں وہ مصر کا ہے, تو وہاں پر بھی کافی ایفرٹ ہو رہا ہے اس کھیل کے لیے. جی سہیل, کیا آپ ہمیں سن سکتے ہیں؟ جی سر, السلام علیکم. آپ کیسے ہیں؟ بالکل ٹھیک ٹھاک, ہم بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں. ہم بڑے خوش ہیں بھائی کہ آپ نے اتنا اچھا پرفارم کیا ہے. تو کیسا رہا آپ کا ایونٹ, ہمیں ذرا بتائیں. جی, سب سے پہلے تو میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے اتنی چھوٹی سی عمر میں اتنا بڑا ٹائٹل نوازو, اور کافی میں خوش ہوں کہ میں ابھی انٹرویو دے رہا ہوں. اور آپ جو پوچھیں, مصر ایک قسم کا پاکستان کا نام ہوتا تھا اسکواش میں, اب وہ نام مصر میں چاہ رہا ہے. انشاءاللہ پاکستان بھی ایسی ٹائٹل جیتے گا. اور انشاءاللہ بھائی یہ ہونا چاہیے جذبہ. تو سہیل ہمیں بتائیے کہ آپ کی انسپریشن کون ہے, کیونکہ پاکستان کا بڑا شاندار ماضی رہا ہے اسکواش کے حوالے سے. انسپریشن کافی ٹف میچ تھے. میں پہلے اس سال کے اندر میں 3 ٹائٹل جیتا ہوں. پہلے ایشین جونیئر, پھر اسکاٹش جونیئر, پھر برٹش جونیئر. اسکاٹش جونیئر میں گیا تھا پہلے ایڈنبرا پہلے میں نے میچز کھیلے, ادھر میں اسکاٹش جونیئر جیتا. پھر میں برٹش جونیئر کافی ٹف ٹورنامنٹ تھا, کافی لگاتار میں 10 میچ جیتا ہوں. 9 میچ 3 لو اور 1 میچ 3-2 فائنل. اچھا, تو مطلب آپ کو اس طرف آئے کیسے, آپ شوق کیسے ہوا اسکواش کھیلنے کا؟ شوق پہلے میرے دادا ابو کھیلتے تھے, پھر میرے بابا چاچو, سارے فیملی گیم ہے ہماری. ویری نائس. دادا ابو کھیلتے تھے. تو اب یہ ہے کہ آپ کی آئی مین جس طرح سے آپ نے کہا کہ آپ میڈل لینا چاہ رہے ہیں, لیکن اگر ہم بات کریں اسٹیپ بائی اسٹیپ, تو نیکسٹ آپ کے لیے کیا ہے مائل سٹون جو آپ اچیو کرنا چاہیں گے؟ انشاءاللہ کافی میں ٹریننگ کر کے آ رہا تھا. آسٹریلین جونیئر پہ میں جا رہا ہوں انشاءاللہ رمضان کے بعد, تو اس کے لیے دعا کریں آپ سارے کہ میں فائنل جیتوں, اور اس کے بعد پھر میں US جاؤں گا, پھر دوبارہ اسکاٹش, پھر برٹش انشاءاللہ. تو سہیل ویسے ایک بات یہ ہے کہ کتنا ٹائم آپ کو پریکٹس کے لیے دینا پڑتا ہے؟ ابھی آپ نے کہا پریکٹس کر کے آ رہے تھے, لیکن کتنا ایفرٹ کرنا پڑتا ہے, کیونکہ یہ ظاہر ہے کہ آسان تو نہیں ہے اتنا اسٹیمنا رکھنا. میں صبح 6 o'clock کا اٹھا, پہلے میں نے سیلف کیا, پھر میں نے کوچ آ گئے تھے میرے,
7 o'clock سے پھر میرے کوچ نے 8:30 تک ٹریننگ کرائی ہے, تو پھر میں ادھر آ گیا. ویری نائس. تو اس کے لیے آپ کو اپنی پڑھائی میں بھی بڑا بیلنس کرنا پڑتا ہوگا, تو وہ کیسے کرتے ہیں آپ؟ میم میں دوپہر کے ٹائم میں ٹریننگ کے بعد میں ٹیوشن لیتا ہوں, پھر میں قرآن پاک پڑھتا ہوں. اوکے, زبردست. تو پھر آپ نے, ظاہر ہے آپ کا اتنا شاندار زبردست طریقے سے آپ آگے بڑھ رہے ہیں اسکواش میں, تو آپ پاکستان سے کس کو آئیڈیلائز کرتے ہیں؟ جہانگیر خان کو, جانشیر خان کو, کون ہے آپ کے فیوریٹ؟ آپ کو پتہ ہے جہانگیر خان کا ایک نام رہ چکا ہے, جانشیر خان کا بھی, پر جہانگیر خان کا ایک ریکارڈ ہے 555 میچ کا, وہ کوئی بھی بیٹ نہیں کر سکا. تو انشاءاللہ امید ہے کہ پاکستانی بیٹ کروں گا انشاءاللہ, میں نہیں بیٹ کرنا ہے. کیا بات ہے جی, کیا بات ہے. ویسے کبھی ملاقات کا شرف حاصل ہوا ہے, ملاقات ہو سکی ہے کبھی آپ کی ان لیجنڈ سے؟ میں جہانگیر خان سے میں فرائیڈے کو ملا, فرائیڈے کو. اچھا, ابھی ریسنٹلی. ظاہر ہے کہ یہ اسکواش کے لیجنڈز ہیں, تو ان کی بڑی خواہش ہوتی ہے کہ بچے آگے آئیں. تو یہ مجھے بتائیں کہ آپ جب اسکول وغیرہ جاتے ہیں یا پڑھائی وغیرہ کرتے ہیں, تو وہاں پر بچے آپ کے جو فیلوز ہیں یا آپ کے جو کلاس میٹس ہوتے ہیں, ان کا کیا آپ کی کامیابی پہ ریئیکشن ہوتا ہے؟ خوش ہوتے ہیں کہ بھائی بڑا نام کما رہے ہو, بڑا اچھا ہو رہا ہے, کیا کہتے ہیں؟ وہ سارے یہ نہیں کہتے کہ آپ نام کما رہے ہو, ان کا یہ ہوتا ہے کہ آپ انٹرنیشنل ٹورنامنٹ کرائے, آپ انگلینڈ جاتے ہو, کبھی آسٹریلیا, کبھی ادھر, وہ سارے بس کہتا ہے کہ ہم نے بھی جانا ہے. اچھا, یہ جو آج کل کی جین زی ہے, ان کو تو یہ کہا جاتا ہے بھئی یہ تو سارا وقت موبائل لے کے بیٹھے رہتے ہیں, ڈروم اسکرولنگ کرتے رہتے ہیں, تو آپ کتنا ٹائم ویسے موبائل اور انٹرنیٹ کو دیتے ہیں, اور کھیل کو پھر کتنا ٹائم دے پاتے ہیں؟ اب یہ سوال بھی ہو گیا پڑھائی کے ساتھ ساتھ, امیجن کریں. میم میرے بابا نے مجھے پہلی بار موبائل دیا ہی نہیں, اور میرا دل کرتا ہے تو میں کبھی کبھار ہفتے میں 1-2 دفعہ چلاتا ہوں, ورنہ میرے پاس موبائل ہی نہیں ہے تو میں نہیں اتنا یوز کرتا. میرے پاس ٹریننگ, اسکول, ٹیوشن, میرے پاس ٹائم ہی نہیں ہوتا کہ میں موبائل چلاؤں. اوکے, زبردست, انٹرسٹنگ. چلیں جی, کنگریچولیشنز, تھینک یو سو مچ, بہت بہت مبارک ہو آپ کو. بھائی دیکھیں آج کل ایسے بچے بھی ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ میں موبائل ہی یوز نہیں کرتا. بھائی جنریشنز کے اوپر جو ہے نا صدف عبدالجبار کو عبور حاصل ہے. اب نئی جنریشن جو 2025 سے شروع ہوئی ہے, یہ بھی دیکھیں کیا کارنامے دکھاتی ہے صدف. بھائی یہ تو ہم سے پتہ نہیں کتنے ہاتھ آگے ہوں گے, ہمیں ان تک پہنچنے کے لیے بہت کچھ سیکھنا پڑے گا, کیونکہ یہ تو اے آئی کے زمانے میں پیدا ہوا ہے. ہاں جی, لیکن ہمیں بہت کچھ دیکھنے کا موقع ملا ہے ویسے, ٹو بی آنیسٹ, بینگ دی ملینیئلز. ہم وہ جنریشن ہے, ہم نے 2 ملینیا دیکھ لی ہیں, اور پتہ نہیں کتنے ڈیکیڈز دیکھ لیے, وہ بتانے کی اس وقت ضرورت نہیں, وہ بتانے کی ضرورت, بات نکلے گی تو دور تلک جائے گی, اتنا دور جانے کی ضرورت نہیں. چلیں جی, اب آ جاتے ہیں جی. یہ اچھا, میں نے ایک آرٹیکل پڑھا تھا BBC پہ بھی اس حوالے سے کہ یہ جو پیڈل گیم ہے یہ بڑا پاکستان میں مشہور ہونے لگا ہے, تو میں آئی واز کیوریس کہ یہ ہے کیا. آئی ایم آلسو کیوریس کہ کیا ہے. تو بہرحال جی یہ آپ دیکھیں کہ پاکستانی فیڈریشن انٹرنیشنل پیڈل فیڈریشن سے منسلک ہو گئی ہے, تو ذرا دیکھ لیتے ہیں کیا ہے. پاکستان میں بھی میکسیکن گیم پیڈل کی دھوم. پاکستان پیڈل فیڈریشن اب انٹرنیشنل فیڈریشن سے منسلک ہو گئی. پیڈل کھیلنے والوں کا کہنا ہے کہ یہ گیم ہر عمر کے لوگ کھیل سکتے ہیں. ریکٹس بہت لائٹ ویٹ ہیں اور بہت زیادہ انرجی اس میں اس طرح سے نہیں لگتی جتنی ٹینس میں لگتی ہے. We never had a chance to play the tennis before, but ابھی جو بھی get a chance for it تو ہم نے اس کو ایسے کھیلا ہے جیسے ہم شاید پہلے سے کھیلتے رہے ہیں. مدثر ارائی نے بتایا جلد انٹرنیشنل ایونٹ کروانے جا رہے ہیں. کیلنڈر ایئر میں ملک بھر کے کئی شہر میزبان ہوں گے. نیکسٹ منتھ جو ہے ہماری انشاءاللہ تعالی نیشنل چیمپئن شپ ہے, اس کے بعد دنیا نیشنل چیمپئن شپ ہے. پیڈل گیم کو 2032 اولمپکس میں شامل کیے جانے کا بھی امکان ہے. اچھا, what I like the most is کہ آج کل نوجوانوں میں یہ گیجٹس سے ہٹ کے دوبارہ سے فزیکل ایکٹیویٹیز کا شوق پڑا. انڈورز ایکٹیویٹیز بھی کر رہے ہیں. مثال کے طور پر نیٹس وغیرہ لگا کے کرکٹ بھی کھیلتے ہیں, اور جب ہم وہاں کرکٹ کھیلنے جاتے ہیں تو فٹ بال بھی آلریڈی وہاں پر ہو رہا ہوتا ہے. ساتھ میں یہ پیڈل گیمز ایکسرسائز آپ کی ہو سکتی ہے, کھیل کا کھیل, انجوائمنٹ کی انجوائمنٹ, اور ایکسرسائز کی سیفٹی, فٹنس کی فٹنس. ایک اہم اس وقت میں آپ کو اسٹیٹمنٹ دے دوں, اعلان آپ اس سے سمجھ لیں, کیونکہ پچھلے دنوں کورونا کو لے کے کراچی میں بڑی خبریں پھیلی تھیں. تو وزیر صحت سنگھ ڈاکٹر عذرا پیچو نے شہر قائد میں کووڈ پھیلنے کی خبروں کو غلط قرار دے دیا ہے. سب سن لیں, کان کھول کے سن لیں, ایک بار پھر بتا دیتی ہوں, کووڈ نہیں پھیل رہا. ان خبروں کی تردید کر دی ہے وزیر صحت سندھ نے. ان کا کہنا ہے کہ کراچی میں 100 سے زائد کورونا ٹیسٹ کرنے کے بعد صرف 7 افراد کا کووڈ ٹیسٹ مثبت آیا.
कोविड मस्बत अफराद को हल्की अलामात के सबब घर भी भेज दिया गया है। अब कोविड जो है वो उतना ख़तरनाक नहीं रहा है, सो उससे खौफजदा होने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन बदएहतियाती करने की भी ज़रूरत सुन लीजिए ज़रा उन्होंने क्या कहा। वबा जो है अभी खातिरा ख़त्म हो चुकी है। मौसम की वजह से फ्लू के केसेस जो आ रहे थे उनकी भी हमने एहतियातन टेस्ट करवा ली थी। 100 से ज़्यादा टेस्टों में 7 लोग सिर्फ कोविड पॉजिटिव आए हैं, वो भी बहुत ही मामूली किस्म के ज़ुकाम और बुखार के साथ, और उन्हें जो है वो ट्रीटमेंट देके घर भेज दिया गया है। अच्छा, 100 में से 7 हैं, और अगर सोचिए कि 1000 में टेस्ट किया जाए तो कितने होंगे, और अगर 1 लाख अफराद का टेस्ट किया जाए तो कितने होंगे। लेकिन कल मुझे लोगों के मैसेज आए कि भाई क्या कोरोना दोबारा फैल रहा है, ऐसा एहतियात करें जी, मास्क वगैरह पहने, बेसिक चीज ये खौफ व हरास ना फैलाएं। असल चीज ये है कि एहतियात करें। डस्ट उड़ रही है ना, इसकी वजह से जो आपके घर में जो बुजुर्ग हैं, जो मासूम बच्चे हैं, उनका ख्याल करें। चलें ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जल्दी से वापस आ रहे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? खैरियत से? सदफ कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? खैरियत से? बाकी तमाम लोग ठीक ठाक हैं, बिल्कुल सही हैं। और पाकिस्तान में जो है वो महंगाई की शरह आज क्या है? वैसे काफ़ी दिनों से महंगाई की शरह की कोई चीज़ नहीं आई। ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स क्या कर रहा है? कुछ बता नहीं रहे कि भाई जनवरी के आखिरी अयाम में क्या रही महंगाई की शरह। तो आने दें, आज 21 तारीख हुई है। ओह अच्छा, हमसे बेहतर कौन जान सकता है तारीखों के बारे में? जो हिसाब किताब हमारा होता है ना, वो कोई नहीं रख सकता। लोग रातों को तारे गिनते हैं, हम यहाँ पर बैठ के दिन गिनते हैं। हाँ, काफी ज्यादा वजह क्या है वो हम आपको नहीं बताएंगे। हाँ, कैसे आप लोग? तो आपने देख लिया होगा फेसबुक का हमारा पेज है, वहाँ पे आप जा सकते हैं। ट्विटर का हमारा पेज है, वहाँ ट्विटर पे हैं हम लोग है, लेकिन वहाँ पर कोई अपडेट नहीं होता। आपने वैसे भी वहाँ पे VPN लगानी होगी तो छोड़े खाए, आप इंस्टा पे हमें देख लें और आप हमें फेसबुक पे देख लें, और जो कुछ आप मिस कर देते हैं तो वहाँ से आप जो है वो चीजें पे। अच्छा, मैं एक चीज देख रहा था कि वजीर आजम पाकिस्तान की जानिब से डोनाल्ड ट्रंप साहब को मुबारकबाद दी गई, और वो एक्स के अकाउंट से दी गई, यानी कि वो भी VPN लगा रहे होंगे। मैं ये सोच रहा हूँ उनको उन्होंने रखा हुआ होगा, रजिस्टर्ड VPN यूज कर रहे होंगे। तो बस ये है। खैर, डोनाल्ड ट्रंप बड़े लोगों की बड़ी बात वो अब अमेरिका के सदर बन गए, जो हमने आपको बताया था, और उन्होंने अपने ओहदे का बाकायदा हलफ उठा लिया है। तो 40 साल बाद ऐसा हुआ है कि मौसम की शिद्दत की वजह से ये जो एक्टिविटी है, जो हलफ बर्दारी की तकरीब, मैंने सही कहा था ना 1985, इंडोर की गई है, और बहुत वेदर वहाँ पे इस वक्त हार्श है, बहुत सर्दी है। लेकिन बड़ी कहते हैं ना, इस वक्त मरकज़ निगाह डोनाल्ड ट्रंप भी थे, तो एलॉन मस्क भी थे, तो वहाँ पर मार्क ज़करबर्ग भी थे, वहाँ पर जी आपको पता है टिकटॉक के CEO भी थे। टिकटॉक जिस पर जो बाइडन जाते आते बैन लगा गए, और डोनाल्ड ट्रंप ने आते ही कहा कि जी हम 90 दिन का सैंक्शन दे रहे हैं, कि 90 दिन तक हम मुआहदा करना चाहते हैं, जिसमें हम ये चाहते हैं कि टिकटॉक में हमारे 50% शेयर हो। तो डोनाल्ड ट्रंप जो है किसी भी चीज पे हल्का नहीं आ, यानी कि कैरेट एंड स्टिक वाला फॉर्मूला, एक दफा करके बता दिया कि हम ये कर सकते हैं, फिर उसके बाद ये करेंगे। अच्छा, एक चीज ये था कि जो कनाडा और बाकी जो मुल्क हैं चाइना के हवाले से जो कह रहे थे कि मैं ये टैरिफ बढ़ा दूंगा, ये करूंगा, अभी उन्होंने ये काम नहीं किया, लेकिन कहा है कि कर देंगे। अच्छा, और दूसरे ये कि डोनाल्ड ट्रंप ने जो कैपिटल हिल पे, आपको याद है हमला हुआ था, और उसका सारा इल्जाम डोनाल्ड ट्रंप को दिया गया था। उन्होंने आते ही जो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पे साइन किए, एक तो 78 के करीब जो बाइडन के ऑर्डर थे, वो पॉलिसियां उन्होंने मंसूख कर दी, और जिन एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पे साइन किए उनमें वो अफराद भी शामिल हैं जो कैपिटल हिल पर हमले में मुलव्विस थे। उनकी रिहाई के एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पे उन्होंने दस्तखत किए, 1500 अफराद को रिहाई मिल गई है। इसी तरीके से जो घर से बैठे काम कर रहे थे फेडरल मुलाजमीन, उन्होंने कहा नहीं, आप घर से बैठ के काम नहीं करेंगे, आपको ऑफिस आना पड़ेगा। तो डोनाल्ड ट्रंप जो है वो बहुत सारी, और एक और चीज भी थी, जी हाँ, कि उन्होंने ये फरमाया कि देयर विल ओनली बी 2 जेंडर्स, मेल और फीमेल। ये उन्होंने बात कर दी कि जो पहले ये था कि अमेरिका में ये हो रहा था कि भाई आप जो है इस हवाले से सर्जरीज भी करा सकते थे, और अगर नौजवानों को काफ़ी इस हवाले से बाइडन इंतजामिया की पॉलिसी थी, उनके जो डोमेस्टिक इश्यूज में से ये एक बहुत बड़ा इशू था, जिसको लेके वहाँ पे एक बड़ा तबका जो है उनका कंसर्न मुख्तलिफ नौइयत का है। एक तबका इस बात का हामी भी है, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि जी वो आकर अमेरिका को दोबारा से ग्रेट बनाएंगे, पुरानी रिवायात को बरकरार रखेंगे, और उन्होंने जो AI पॉलिसी जो बाइडन की थी उसको भी चेंज कर दिया। अब आप सोचें, बड़ा कनेक्शन बनता है इसका एलॉन मस्क से भी,
اور ساتھ ہی آئی تھنک الیکٹرک کار کا جو انہوں نے 50% خریدنے کا منصوبہ بنایا تھا جو بائیڈن نے, اس کو بھی چینج کر دیا. لیکن وہ کیسے سٹ کرے گا ایلون مسک کے ساتھ؟ ایلون مسک کے ساتھ سب سے پہلا کام تو انہوں نے کہا تارکین وطن جو غیر قانونی ان کو روکنا ہے, غیر قانونی طور پر بارڈر پہ انہوں نے مزید نفری لگا دی ہے. چلیں جی, تو ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ وہ انفلیشن کو ختم کریں گے, جو مہنگائی ہے اس کی شرح کو نیچے لے کر آئیں گے, اور اس کے لیے انہوں نے کہا فوری اقدامات کیے جائیں, لوگوں کو ریلیف دیا جائے. اور ڈونلڈ ٹرمپ جو کافی عرصے ٹویٹر پر بین بھی رہے, جب ایلون مسک کے پاس ٹویٹر نہیں تھا, اور جیک جو اس کے سی او ہوا کرتے تھے, پورا نام غالباً میں ان کا بھول گئی ہوں, جیک ہوا کرتے تھے, تو آزادی اظہار رائے پر, سینسرشپ پہ, ہر طرح کی سینسرشپ پہ ڈونلڈ ٹرمپ نے آتے ہی پابندی ختم کر دی ہے. آپ کو پتہ ہے ایک عرصے تک وہ ٹویٹر پر رہے بھی نہیں تھے, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد ایلون مسک آئے تو پھر بالکل. تو اب یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیے کہ یہ رہی. پھر اس کے بعد جو وہاں پر جو تقریب ہو رہی تھی, اس میں ایک تو ان کی اہلیہ کا لباس توجہ کا مرکز رہا, شاید اسی سے انسپریشن آج اپنے لباس میں. ہاں جی بالکل, آپ نے انسپریشن بس آدھا کام آپ نے کر لیا ہے, کافی توجہ کا مرکز رہا. اور پھر یہ ہے بڑے روایتی وہاں پہ ڈانس بھی ہوئے. اچھا, ڈونلڈ ٹرمپ کا روایتی ڈانس تو بس مطلب اف یو ریممبر کیا تھا, اسی طرز کا تھا. باقی انہوں نے باقاعدہ پورا اس کا اہتمام کیا جاتا ہے, تو وہ خیر کیا گیا اور یہ تقریب ہوئی ہے. ایک چیز یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے حلف برداری کی تقریب میں جو شخصیات تھیں ان سے ان کے کبھی تھوڑے سے نا کلیش بھی رہے, جیسے کہ میں نے ٹک ٹاک کے سی او کی بات کر لیں, یا مارک زکربرگ کی بات کر لیں, دیگر ایسے لوگ بھی شامل تھے. اور میلانیا ٹرمپ کا آپ ڈریس دیکھ سکتے ہیں. واہ جی واہ. تو پہلے بات یہ ہے کہ یہ ڈریس بھی تھا. اچھا, جے ڈی وینس یہ ایک بڑی توجہ کا مرکز رہے, نائب صدر, اور ان کا بڑا رول رہا. تو یہ آپ دیکھیں کہ آگے امریکی سیاست پر ان کا کیا اثر پڑتا ہے 4 سال کے لیے. آپ یہ دیکھیے کہ اندازہ کریں کہ 4 سال کا عرصہ مطلب ان کو گزارنا ہے یہاں پر. تو ایک چیز مجھے بڑی اچھی لگی ہے, وہ یہ ہے کہ اس کے اندر کم از کم اگر وہ جنگوں کے خاتمے پہ یقین رکھتے ہیں اور اس کے لیے ورک کر رہے ہیں, تو یہ بڑا ایک فائدہ مند ثابت ہوگا پوری دنیا کے مطلب انسانوں کے لیے. امریکہ کے بھائی کہتے ہیں نا اس کی چودراہٹ ہے, چودھری ہیں, تو اگر وہ ہم کی بات کر رہے ہیں تو بڑی زبردست بات ہے, ہونا بھی چاہیے. بہت ہو گئی لڑائی جھگڑے, ختم کریں, اور یوکرین کا مسئلہ بھی حل ہونا چاہیے. اچھا, ڈونلڈ ٹرمپ نے نا آنے سے پہلے, یعنی کہ حلف اٹھانے سے ایک دن پہلے, انہوں نے سب کو حیران کر دیا. ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی کرپٹو کرنسی لانچ کر دی ہے, اور امریکی میڈیا اس وقت کافی زیادہ اس وقت ہائپ وہاں پر بنی ہوئی ہے کہ یہ کیا ہو گیا, کیسے ہو گیا. لیکن ان کے تجزیہ کار یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی اس سے ڈونلڈ ٹرمپ کچھ خرید تو نہیں سکیں گے, لیکن جو ان کے مداح ہیں, جو ان کے فین ہیں, جو انہیں فالو کرتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کو, انہوں نے بھی دھڑا دھڑ یہ کرنسی خریدنا شروع کر دی ہے. اس کے بعد اس کرنسی کی مارکیٹ کیپٹلائزیشن $5.5 ارب تک پہنچ گئی ہے. کیا بات ہے جی. اور ساتھ ہی ان کی بیگم نے بھی یہی کام کیا ہے, دیکھا دیکھی. اور امریکی خاتون اول نے بھی اپنے شوہر کی طرح حلف برداری کے موقع پر ڈیجیٹل سکے کو لانچ کیا ہے. چلیں جی, اب یہ کیا ہو سکتا ہے پھر. اچھا, اب یہ ہے کہ آپ کو یاد ہے کہ ہم ایک عرصہ پہلے, ہم کچھ سال پہلے یا ابھی ہم بات کیا کرتے تھے کہ کرپٹو کرنسی ہے کیا, کس طریقے سے کام کرتی ہے, کس طریقے سے اس کی مائننگ ہوتی ہے. اور آئی ریممبر کہ وقار زکا صاحب سے بھی ہم بات کیا کرتے تھے, جو اس وقت کافی ایکٹیو ہوا کرتے تھے اس معاملے پہ. اچھا, اب یہ ہے کہ دنیا بھر میں کئی ممالک میں اب آپ دیکھیں دنیا میں چیزیں ڈیجیٹل ہوتی جا رہی ہیں, تو اس میں لین دین اور کاروبار کا آغاز بھی ہو رہا ہے. اقتصادیات پر جدید ٹیکنالوجی کے اثرات اور انٹرنیٹ کی آمد کے بعد دنیا کے دیگر ممالک کی طرح پاکستان میں بھی افرادی قوت کی پیشہ ورانہ ترجیحات بدل رہی ہیں, اور روزگار کے انتخاب میں جدت پسندی کو ترجیح دی جا رہی ہے. یہ سارا کچھ سلسلہ ہے, تو اس پر ہم آپس میں بلکہ اس شو میں بات کریں گے. اور آئی ریممبر کہ کل صدف مجھے بتا رہی تھیں, کل یا پرسوں آپ ڈسکس کر رہی تھیں, آپ کا انسٹاگرام اکاؤنٹ جب ہیک ہوا تھا 2021 میں ہیک اس وقت بھی اس کا تذکرہ تھا. اور اس وقت جو بارگیننگ مجھ سے شروع کر دی ہیکر نے, سوچیں مجھ سے بارگیننگ شروع کر دی اور کہا کہ آپ کو اگر اپنا اکاؤنٹ واپس چاہیے تو آپ مجھے بٹ کوائنز میں اتنی رقم بھیج دیں. آپ یہ دیکھیں کہ کرپٹو کرنسی صرف بٹ کوائنز تک محدود نہیں, اور بھی کئی کرنسیز ہیں جن کے اندر کام ہوتا ہے. مجھے آئیڈیا نہیں تھا, تو میں نے پوچھا کہ بھائی کیسے میں آپ کو یہ رقم بھیج سکتی ہوں, آئی واز کیوریس. تو کہنے لگے کہ جی فلاں ایپ ہے, میں اس کا لنک آپ کو بھیج دیتا ہوں, آپ نے اس پہ مجھے یہ رقم بھیج دی. چلیں جی, تو اس پر بات کر لیتے ہیں. ڈائریکٹر پاکستان اسٹاک ایکسچینج احمد چنائے صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. تھینک یو سو مچ احمد چنائے صاحب. آپ
हमारे साथ मौजूद हैं। हमें ज़रा बताइएगा कि पाकिस्तान में क्रिप्टो करेंसी के अलावा काफ़ी सारी इसके बारे में काफ़ी बात होती रही। सबसे पहले तो ये पूछ रहे थे है क्या ये? है क्या? ज़ाहिर है इसके ऊपर काफ़ी डिस्कशन इसके ऊपर भी हो चुकी है, लेकिन फर्दर हम चाहेंगे कि दोबारा से इस टॉपिक पे आप एलेबरेट करें। आप चूँकि अमेरिका में ये मुद्दा उठाए तो अब दोबारा से लोगों का इंटरेस्ट काफ़ी हो गया है। तो क्रिप्टो करेंसी है क्या बेसिकली, पाकिस्तान में इसका स्कोप क्या है, इसकी माइनिंग का तरीक़ाकार क्या होता है और क्या क्या है इसके अंदर ऐसा जो हम नहीं जानते? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, क्रिप्टो करेंसी जो है वो एक फॉर्म ऑफ पेमेंट है, मोड ऑफ पेमेंट है, और ये बिल्कुल इसी तरह है जिस तरह आपकी नॉर्मल करेंसी होती है। हाँ। लेकिन इसका फ़र्क ये है कि ये करेंसी जो है वो आपके वॉलेट में होती है। हाँ। ये आपके पास हार्ड कैश नहीं होती, और हर चीज़ जो है वो एक टर्मिनल के थ्रू आपके पास आती है, आपके पास ही जाती है, और आपका अपना वॉलेट क्रिएट हो जाता है। और ये पूरी दुनिया में जो है वो बहुत बड़ी ट्रेडेबल करेंसी है। 6.2% ऑफ द एंटायर पॉपुलेशन ऑफ द वर्ल्ड जो है वो इसको इस्तेमाल करती है। एशिया इसका सबसे बड़ा जो है इन टर्म्स ऑफ यूजेज जो है वो एशिया में सबसे बड़ा यूजेज है। 65% ऑफ द पॉपुलेशन ऑफ द वर्ल्ड जो है वो एशिया में इसको यूज करती है, और ये सबसे बड़ा यूजेज है। और वैसे अगर देख लें तो यूएई जो है वो इसमें सबसे बड़ी लीड लेता है कि यूएई की पॉपुलेशन का 24% जो है वो क्रिप्टो करेंसी में जो है वो इस्तेमाल करते हैं। बाकी सारी दुनिया में करते हैं। हमारे पड़ोसी मुल्क इंडिया में तकरीबन 8.9% ऑफ द पॉपुलेशन जो है वो क्रिप्टो करेंसी यूज करती है। साहब, एक चीज मुझे बताइएगा, अब डोनाल्ड ट्रंप जिस चीज में हाथ डाल देते हैं इसका मतलब उसमें नफा ही नफा है, नुकसान नहीं है, क्योंकि बिजनेसमैन वो बड़े जबरदस्त हैं। सदर वो कैसे होंगे आने वाला वक्त बताएगा। तो जब वो क्रिप्टो करेंसी लॉन्च करते हैं और अमेरिकी मीडिया कहता है इससे कुछ खरीद नहीं सकते, तो हम नतीजा क्या अखज़ करें? क्रिप्टो करेंसी से क्या लेन देन नहीं हो सकता? क्या इसकी क्रेडिबिलिटी नहीं है, या और इसका कंट्रोल किसके पास है? कंट्रोल किसके पास? अच्छा, देखिए, ये कॉन्सेप्ट गलत है। सारी दुनिया में क्रिप्टो करेंसी से जो है वो लेन देन हो रहा है। आप चाहे अपना पानी की बोतल खरीदें, उसकी पेमेंट करनी है तो दुनिया भर में जो है वो जहाँ जहाँ ये क्रिप्टो करेंसी का रिवाज है वहाँ पर ये एक्सेप्टेबल मोड ऑफ पेमेंट है कि उसका जो भी पॉइंट फ्रैक्शन है, उस दिन का रेट है, उस रेट से जो है वो आप उसके वॉलेट में जो है उस स्टोर ओनर के वॉलेट में वो ट्रांसफर कर देते हैं। अच्छा। तो ये कम्प्लीटली एक्सेप्टेबल पेमेंट मोड है जो दुनिया के अंदर चल रहा है। और हमारी ट्रेडिशनल करेंसी के मुकाबले में जो है ना वो इसमें एक फ़र्क ये है कि इसकी कंपाउंड एनुअल ग्रोथ आती है जो पिछले 2 साल में 99% हुई है। यानी अगर दो साल पहले मेरे पास 100 रुपए की क्रिप्टो करेंसी थी तो आज उसकी वैल्यू तकरीबन 200 रुपए है। अरे ये बात आपने बिल्कुल दुरुस्त कही कि कहा जा रहा है कि अगर 2010-11 में किसी के पास अगर एक सिक्का था तो वो इतने का था, तो अब पता नहीं कितने $1000 का होगा। मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि हमारे यहाँ पाकिस्तानियों में ये कॉन्सेप्ट ग्रास्प करना बड़ा मुश्किल इस लिहाज से रहा है ओवर द ईयर्स कि हम करेंसी को महसूस करना चाहते हैं। वो एटीएम से रकम निकलने की आवाज़, वो सारी चीज़ें, वॉलेट में पैसे का होना, उसको देख पाना, वो एक अलग फीलिंग उसकी होती है। लेकिन अब चीज़ें काफ़ी डिजिटलाइज हो गई हैं। मिसाल के तौर पर हमारी तनख्वाह होती है, हमने बिल पे करने अपने इंटरनेट से कर सकते हैं, किसी को पैसे ट्रांसफ़र करने अकाउंट के ज़रिए डायरेक्ट अकाउंट टू अकाउंट, तो काफ़ी वक्त ऐसा होता है कि तनख्वाह उसी में निकल जाती है और हमारी ज़रूरियात भी पे हो जाती है सारी की सारी, कार्ड से पेमेंट एट्सेट्रा एट्सेट्रा। ये जो सिलसिला है, लेकिन उसके एवज़ होता ये था कि पहले 33% अगर फ़र्ज़ करें कि गोल्ड रखा जाता था रिजर्व में कि जी आपने 33% सोना होगा तो फिर उसके बाद इस हिसाब से रकम छापी जा सकेगी। अब कॉन्सेप्ट इसका क्या है? इसकी ग्लोबल सिक्योरिटी क्या होगी? इस पे एहसास तहफ़्फ़ुज़ क्या होगा हुकूमतों का? देखिए, इसमें जहाँ जहाँ ये लीगलाइज्ड है जिन मुल्कों में इंक्लूडिंग यूएसए, उसमें उसका एक बैकअप भी है और उसमें जो है वो बहुत ही इजी मेथड है कि जहाँ अगर आप इनकैश करवाना चाहें तो वो आप 100% अपनी इनकैश करा लेते हैं। अब तक तो कोई इसके पूरे सिस्टम में डिफ़ॉल्ट का उंदिया नज़र नहीं आया कि अगर किसी कंपनी का शेयर है वो कंपनी डिफ़ॉल्ट कर दिया है, तो इस तरह ये भी एक शेयर की सूरत में है जहाँ एक बैकअप इसका मेथड मौजूद है। तो कहीं भी जो है वो इसका खुदा न खास्ता वो नहीं है। आप जो बात कर रहे थे कि पाकिस्तान में हम जो है वो डील करना चाहते हैं जिसकी कैश करेंसी हमारे पास हो और हम ज़्यादा डिजिटलाइज नहीं है, तो मैं ये समझता हूँ कि इसकी 2 बड़ी वजूहात हैं। एक सबसे बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तान में ये एक्सेप्टेबल नहीं है, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान इस करेंसी को अलाउ नहीं करता और इसका ट्रेड जो है
وہ پاکستانیوں کے لیے الیگل ہے، کیونکہ ہم نے اس کو فارن ایکسچینج خرید کر اپنے پاس اس کے کوائنز لینے ہوتے ہیں اپنے والٹ کے اندر، تو اس میں جو ہے وہ ہم یہ فارن ایکسچینج اس طرح خرید نہیں سکتے. ہماری اپنی جو ہے فارن ایکسچینج ریگولیشنز ہیں جو اس بات کو الاؤ نہیں کرتی. لیکن وقت کے ساتھ ساتھ اس کے جو یوزرز ہیں پاکستان میں وہ اتنی تعداد میں بڑھ گئے ہیں کہ میں بڑے وقوف سے یہ کہتا ہوں کہ ہماری شیئر مارکیٹ کا جو ٹرانزیکشن ہے، جو ہماری ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے، اس سے بڑا ٹرانزیکشن جو ہے وہ پاکستانی جو ہے وہ کرپٹو کرنسی میں کرتے ہیں، اور بلینز آف ڈالر جو ہیں وہ کرپٹو کرنسی میں ان کے پاس پڑے ہوئے ہیں. صاحب پھر مجھے ذرا اور سمجھا دیجئے، آپ نے کہا پاکستانی بڑی تعداد میں کر بھی رہے ہیں اس کرنسی کا یوز، لیکن جیسے کہ ڈونلڈ ٹرمپ انہوں نے اپنی کرنسی نکالی، کہیں بٹ کوائن کے نام سے ہے، میلانیا ٹرمپ جو ہیں انہوں نے اپنی سکہ نکال دیا ہے، 10,000 سے زائد اس طرح کی کرنسی ہے. تو ہم کس کو اوتھینٹک مانے، کیسے پتہ چلے گا؟ کیونکہ اکثر بیشتر لوگ اس کو خریدے بھی تو پتہ چلتا ہے ان کے ساتھ جھانسا انہیں کسی نے لے لیا، اس کے پیچھے کچھ بھی نہیں ہے. ریلائبل کون سی کرنسی ہے اس میں؟ سب سے پہلی بات تو یہ کہ اگر وہاں پاکستانیوں کے لیے بات کریں تو پاکستانیوں کے لیے تو یہ چیز ممنوع ہے، ہم یہ کام کر ہی نہیں سکتے. اور ویسے آپ دنیا کے لیے بات کر لیں تو دنیا میں یہ جتنی بھی کرنسیز ہیں جب یہ مارکیٹ میں آتی ہیں تو ظاہر ہے ان کی ایک ایکسچینج ریگولیشن ہوتی ہے. اس ایکسچینج ریگولیشن کو اگر وہ کمپلائی کرتے ہیں اور اس کو وہ دیکھ لیتے ہیں، اس کا بیک گراؤنڈ لے لیتے ہیں اور اس کے بعد انویسٹ کرتے ہیں. انفارچونیٹلی پاکستانی جو اس میں انویسٹ کرتے ہیں وہ میرے اور آپ کے کہنے پہ یہ فلاں کرنسی لے لیتے ہیں، ان کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے اور اس کے فوائد جو ہے وہ بتائے جاتے ہیں. اچھا ایک چیز اس کے اندر چلیں یہ اس کا جواب دے دیں، پھر میں آپ سے کچھ جاننا چاہوں گا. اس کا بیک گراؤنڈ جاننے کے لیے آپ کو اس کی ویب سائٹ پہ جانا پڑے گا، آپ کو جو اس کا ایشوئنس کنٹری ہے اس کے بیک گراؤنڈ میں جانا پڑے گا کہ اس ایشوئنس کنٹری نے اس کو الاؤ کیا ہے کہ نہیں کیا ہوا. ہر چیز جو ہے وہ ویب سائٹ پہ ہے. میں ڈونلڈ ٹرمپ نے جو کرنسی نکالی ہے کرپٹو کرنسی، میں وہ لے سکتی ہوں فار انسٹنس؟ جی بالکل آپ لے سکتے. آپ لیگلی پاکستان میں نہیں لے سکتے، آپ پاکستان کے باہر ہوں تو مے بی وہاں پہ جو اس کی اجازت ہے وہ لے سکتے ہیں. اور اس میں جو ہے وہ 60% اضافہ ہوا ہے کل ڈونلڈ ٹرمپ کے جو ہے ووٹ لینے کے بعد ٹرمپ کرنسی میں. اسی طرح میلانیا کرنسی جو ہے اس میں بھی جو ہے وہ 111% اضافہ ہو گیا ہے. تو یہ سب چیزیں جو ہے وہ آپ کو جو پوری دنیا کے اندر ٹریڈنگ ہوتی ہے اس میں بڑا کاؤنٹ کرتا ہے. اچھا ایک چیز میں صرف ایک بات اور بتا دوں کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی اس کا کیا بینیفٹ ہے، ہم کیا کریں، کیوں کریں ہم. تو شیئر کے مقابلے میں دیکھ جائے تو اس کی ایک لوور ٹرانزیکشن فیس ہے، اس میں کوئی چارج بیک یا اور سلسلے نہیں ہے، فلی ریفنڈیبل بھی ہیں. پھر اس کی گلوبل ریسرچ بھی ہے فائنینشیل انکلوژن کی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں جو سب سے بڑا رسک ہے اس کی وولیٹیلیٹی ہے. سر اصل بات یہی ہے، دیٹس واٹ آئی وانٹڈ ٹو آسک اباؤٹ کہ ایک تو چیز یہ ہے کہ چلیں حکومت پاکستان اس کو کس طرح سے دیکھے کہ ان دا ٹرمز کہ یہ جو ہے اس کی بلاک چین ٹیکنالوجی کی وجہ سے ایک ہائیلی سیکیور تو اس کو قرار دیا جاتا ہے، لیکن دیٹ از انڈیپینڈنٹ آف دا ٹریڈیشنل بینکنگ سسٹمز. تو اس میں پھر ٹیکسیشن کے معاملات بھی آ جاتے ہیں، باقی چیزیں بھی آ جاتی ہیں گورنمنٹ اس کو. اور پلس یہ جو اس کی والیٹیلٹی ہے، یعنی کہ جو اس کے اندر فلکچویشن ہوتی ہے، یعنی کہ آج $46,000 کی ہو گئی تو کل جو ہو سکتا ہے $5,000 پہ آ جائے. تو کیا لانگ ٹرم کے لیے ایک ریلائبل انویسٹمنٹ ہو سکتی ہے یہ؟ دیکھیے لوگ جو جب اس میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو یہ سمجھ کے نہیں کرتے کہ جی آج اگر گر گیا تو میں اس میں اپنے آپ کو لکویڈیٹ کر لوں گا. ان کو اندازہ یہ ہے، آپ نے بٹ کوائن کو دیکھا کہ بٹ کوائن کہاں سے جو ہے وہ کہاں پر چلا گیا تھا اور اس کے بعد 1,02,000 $1,03,000 پہ آ گیا وہ. تو اسی طرح لوگ جو ہیں وہ اس میں ویٹ کرتے ہیں، شیئر مارکیٹ کی طرح جو ہے وہ اس میں دیکھتے ہیں کہ کب مناسب موقع آتا ہے اور پھر ساتھ ساتھ جو ہے وہ اپنی ضروریات بھی جو ہے وہ اس سے پیمنٹ کرتے رہتے ہیں، کیونکہ یہ ایکسیپٹیبل فارم آف پیمنٹ ہو گیا ہے پوری دنیا کے اندر اب. اور لوگ جو ہیں وہ میں نے جب شروع میں کہا کہ پانی کی بوٹل لینے کے لیے بھی جو ہے وہ اس کو استعمال کر لیتے ہیں. تو اس طرح جو ہے وہ اس میں جب ہم بات کر رہے تھے کہ اس کی اوتھینٹسٹی تو اس کی بھی ریٹنگز ہوتی ہیں کہ جی AAA کرنسی کون سی ہے اور اس میں اس کو کون سے جو ہے وہ زیادہ اس کی پوری ریسرچ آئی ہوئی ہوتی ہے. اور میرا خیال ہے کہ یہ ریسرچ میں لوگ کام کرتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے وہ اس میں انویسٹ کرتے ہیں. پھر یہ ہے بہت ساری جگہوں پر پیمنٹ جو ہے وہ کرپٹو میں ایکسیپٹ ہو جاتی ہے
اور پھر آپ کی لوکل کرنسی میں جو ہے اس کا سیٹلمنٹ ہو جاتا ہے. وہ پھر آپ جو وولیٹیلیٹی ہے اس میں ایکسپوز نہیں ہوتے اور کم جو ہے وہ آپ کا نقصان یا آپ کو فائدہ ہوتا ہے. لاسٹ تھنگ چنائے صاحب، کیا پاکستان اسے لیگلائز کرنے کا سوچ رہا ہے؟ کیونکہ دنیا بھر میں تو بڑی اس میں لوگ اسے خرید رہے ہیں، انٹرسٹ شو کر رہے ہیں. دوسرے جو لوگ پاکستان میں لے رہے ہیں، انلیگلی بھی لے رہے ہیں، کیا خطرات ہیں ان کے لیے؟ دیکھیں، آپ اگر لیگل لے رہے ہیں تو جو چیز پاکستان کے قانون کے خلاف ہے تو اس میں آپ قصوروار تو ہیں اور وہ کام جو ہے وہ آپ کو نہیں کرنا چاہیے. جہاں تک سوال یہ ہے کہ اسٹیٹ بینک جہاں تک میری معلومات ہیں اس کو سیریسلی سوچ بھی رہا ہے، دیکھ بھی رہا ہے، کیونکہ اس میں جو ہے وہ اگر آپ اس کو لیگلائز کر لیں، اس کے اکاؤنٹ ہولڈرز ہو جائیں تو پھر اس کی ٹرانزیکشن اور اس کے باقی چیزوں پہ جو ہے وہ آپ ٹیکس نہیں لے سکتے ہیں. لیکن دنیا بھر میں جب آپ یہ ٹرانزیکشن کرتے ہیں تو اس پہ کوئی ٹیکس نہیں آتا. دنیا بھر میں لوگ جو ہیں وہ اپنا سروس کی ہوتی ہے اسی پہ جو ہے وہ گزارا ہوتا ہے اپنا جو بھی شور ہے. لیکن یہ کہ جو اسپانسر ہے اس کے پاس جتنے زیادہ کرپٹو کرنسیز ہوگی اور اس میں ریٹ اگر بڑھتا ہے تو نیچرلی اس کو ہی فائدہ ہوتا ہے. چل، تھینک یو سو مچ. احمد چنائے صاحب، ڈائریکٹر پاکستان اسٹاک ایکسچینج، ہمارے ساتھ موجود تھے. بات یہ ہے انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں پاکستان سے باہر جو لوگ، تو وہ پھر یہ دیکھیں کہ مارکیٹ لیڈر اس وقت کون سا ہے. دیٹ از بٹ کوائن. اس کے علاوہ 10,000 سے زائد کرنسیز ہیں. دیکھ کے پہلے انڈرسٹینڈ دس دین ٹریڈ ان دیٹ. ہائیلی سیکیور ہے، بلاک چین ٹیکنالوجی کے ذریعے سیکیورٹی سے پرووائڈ کرتا ہے، انڈیپینڈنٹ آف دا ٹریڈیشنل بینکنگ سسٹم. فائدے کافی ہیں لیکن والیٹائل ہے، یعنی کہ آج اوپر تو کل نیچے. پلس جو رولز اینڈ ریگولیشنز اس کو مینیج کرنے کے لیے دے آر اسٹل ایوالونگ. تو اٹس گونا ٹیک اے لاٹ آف ٹائم فار دا پیپل ٹو انڈرسٹینڈ دس اینڈ امپلیمنٹ دا رولز. بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آپ کے ساتھ. ویلکم بیک ونس اگین. اور 21ویں صدی میں ہم ہیں لیکن آج بھی ایسے واقعات ہوتے ہیں. اور زمیندار نے خاتون کو ٹریکٹر تلے رون دیا اور یہ کوئی حادثہ نہیں تھا بلکہ خاتون کا یہ بتانا ہے کہ زمیندار کو اپنی فصل خراب کرنے سے منع کیا تھا تو اس نے بدلہ لینے کے لیے ایسی حرکت کی ہے. اب زخمی ہے، ان کا نام شمشاد بی بی ہے، وہ ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے اور پولیس نے مقدمہ درج کر دیا. یہ دیکھیں نا، یہ کیسا مطلب بہیمانہ فعل ہے. مطلب ان کی جان بھی جا سکتی تھی. میں یہ سمجھنے سے قاصر ہوں. آپ یہ دیکھیں کہ کس طریقے سے وہ ٹریکٹر چلائے جا رہا ہے اور اس کے آگے جو ہے وہ، تو بہرحال ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد اسلم، ان سے جان لیتے ہیں. محمد اسلم، اب تو اس واقعے کی ویڈیو بھی آ گئی ہے، تو مقدمہ درج ہوا ہے، کیا ڈیٹیل ہے اس مقدمے کی؟ عرب والا کے گاؤں 46 CB میں پولیس کے مطابق اپنی گندم کی فصل کو نقصان پہنچانے اور خراب کرنے سے منع کرنے پر زمیندار نے خاتون پر ٹریکٹر چڑھا دیا جس سے خاتون شدید زخمی ہو گئی. زمیندار کے ٹریکٹر سے خاتون کو روندنے کی فوٹیج منظر عام پر آ گئی. فوٹیج میں خاتون کو ٹریکٹر کے نیچے روندتے ہوئے واضح دیکھا جا سکتا ہے. اندھوناک وقوع کی فوٹیج. آپ کو یہاں روکیں گے، اس وقت ہمیں لائیو کٹ کرنا ہے. بیرسٹر گوہر گفتگو کر رہے ہیں. تو بیرسٹر گوہر صاحب گفتگو کر رہے تھے اور اس سے پہلے ہم جو بات کر رہے تھے عارف والا کا تذکرہ کر رہے تھے کہ وہاں پر کس طریقے سے ایک بہیمانہ واقعہ پیش آیا ہے اور ہمارے نمائندے اسلم چودھری اس حوالے سے بتا بھی رہے تھے. تو اب ذرا مزید ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں DPO پاک پتن جاوید اقبال چدھر صاحب. تھینک یو سو مچ جی فار یور ٹائم. DPO صاحب، یہ ذرا بتائیے گا کہ ہمیں یہ پتہ چلا کہ جو مقدمہ بھی درج ہوا وہ آپ کی ہدایت پر ہوا اور اس سے پہلے یہ واقعہ پیش آ چکا تھا، تو پولیس نے از خود کارروائی کیوں نہیں کی تھی آپ کے حکم نامے سے پہلے یا آپ کی ہدایت سے پہلے، اور ابھی اسٹیٹس کیا ہے اس مقدمے کا؟ تھینک یو ویری مچ اشفاق صاحب. یہ جو افسوسناک واقعہ ہوا ہے یہ تھانہ صدر والا کی جورسڈکشن میں ہوا ہے. ہم جو لوکل پولیس ہے اس کو 15 پہ یہ ایک انفارمیشن ملی کہ ایک ٹریکٹر پر سوار ایک ملزم 40 سالہ خاتون کو ٹریکٹر کے نیچے روند رہا ہے. اوکے. صدر عارف والا پولیس انکلوڈنگ SDPO فوراً موقع پہ پہنچے اور جو وہ وکٹم تھی اس کو ہاسپٹل شفٹ کیا گیا اور وکٹم کے بھتیجے کی مدعیت میں مقدمہ درج کیا گیا. ودن نو ٹائم جو مرکزی ملزم تھا اس کو گرفتار بھی کر لیا گیا اور ملزم کے قبضے سے وہ جو ٹریکٹر جس پہ وہ بیٹھا تھا وہ بھی برآمد کر لیا گیا. تو اس میں یہ فوٹیج سے پہلے 15 کی کال وصول ہوئی تھی اور اسی 15 کی کال پہ یہ رسپانس کیا گیا. جاوید صاحب، مجھے اندازہ ہوا یو ریسنٹلی ٹیکن دا چارج اس ایریا میں.
یہ یہاں پر ویسے اس کی وجہ کیا نظر آتی ہے کہ اس انتہا تک پہنچا گیا کہ اس نے مطلب وہ چلاتا رہا؟ وہ تو خاتون کی قسمت اچھی تھی ورنہ تو نہ جانے کیا ہوتا، لیکن پولیس نے بھی کارروائی کی. یہ وجہ کیا ہے؟ وجہ تنازع کیا رہی اس پہ؟ اشفاق صاحب یہ جو وکٹم اور اکیوزڈ ہیں یہ کلوز ریلیٹیو ہے. اچھا. اور وکٹم جو ہے وہ اپنے بھائیوں کے پاس رہ رہی ہے. یہ 4 ایکڑ زمین ہے جو ان کی وراثتی ہے. اس میں جو اکیوزڈ ہے اس کے 2 ایکڑ آگے زمین ہے گندم، اور وکٹم کی زمین سے گزر کے جانا تھا اس نے اس زمین میں ہل چلانے کے لیے. تو یہ جو وکٹم ہے اس نے کہا کہ میں نے یہاں سے نہیں گزرنے دینا، تو وہ زبردستی جب اس نے گزارنا چاہا تو وکٹم آگے آ گئی. لیکن خوش قسمتی سے وکٹم بالکل بچ گئی، کوئی سیریس انجری اسے نہیں ہوئی. شکر ہے. اور وہ اس وجہ سے یہ واقعہ پیش آیا. تو اب کس طرح اس پہ کارروائی مزید ہو رہی ہے پھر؟ یہ مرکزی جو ملزم ہے، مین اکیوزڈ ہے، وہ پولیس کی کسٹڈی میں ہے اور انویسٹیگیشن جاری ہے. انشاءاللہ ود ان نو ٹائم، چونکہ یہ سی ایم صاحبہ کی کلیئر کٹ ڈائریکشن اور سختی سے ڈائریکشن ہے، اور یہ ایک کمپین بھی چل رہی ہے کہ وائلنس اگینسٹ وومن نیور اگین، کہ عورتوں کے خلاف جو بھی جرم ہوتا ہے اس کو فوراً رسپانس کیا جائے اور اسے پروسیکیوشن سے مل کے فوراً قانون کے کٹہرے میں لائے. تو یہ بتائیے گا کہ یہ فیملی فیوڈ بھی ہے، تو فیملی تو پھر فیملی ہی اس کو ریزالو کرے گی، آگے بھی اس طرح کے واقعات ہو سکتے ہیں؟ جی بالکل، یہ کلیئر کٹ ڈائریکشن میں نے جاری کر دی ہیں کہ جو بھی فیملی ڈسپیوٹ آپس میں چل رہے ہیں وراثتی زمینوں کے جو بھی ہیں، وہ ریونیو کا جو سٹاف ہے اس سے مل کر اور فیملیوں کو آپس میں بٹھا کے ان کو حل کیا جائے. اچھا، ایک چیز میں نے بس جاننی تھی آپ سے کہ یہ جو ایف آئی آر ابھی تک درج کی گئی ہے اس میں کون سی آپ نے دفعات لگائی ہیں ابھی انیشل لیول پہ؟ ہاں جی، انیشل لیول پہ 324,337F 34 یہ لگائی ہیں. اقدام قتل بھی اس میں شامل ہے یعنی؟ جی اقدام قتل شامل ہے. چلیں لیکن ابھی الحمدللہ وکٹم بالکل سیف ہے اور وہ گھر شفٹ ہو گئی ہے. ٹھیک ہے، کوئی اس کو میجر انجری نہیں. چلیں جی، بہت شکریہ آپ کا. ڈی پی او پاک پتن ہمارے ساتھ موجود. ایک بریک لیتے ہیں جی، بریک کے بعد آئیں گے. ویلکم بیک ونس اگین. صحت عامہ سے متعلق بات کرتے ہیں، اور دنیا بھر میں گزشتہ اگر ہم 3 ڈیکیڈز کی بات کریں، 30 برسوں کی بات کریں، تو ذیابیطیز کے شکار یعنی ڈائبٹیز کے شکار افراد کی تعداد بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، اور 80 کروڑ سے زائد یہ تعداد ہو گئی ہے. پاکستان ان کنٹریز میں شامل ہے جہاں بہت سارے اس کے پیشنٹ ہیں، اور پاکستان 4تھا بڑا متاثرہ ملک ہے. جرنل لانسیٹ میں شائع تحقیق میں بتایا گیا ہے کہ دنیا بھر میں بالغ افراد میں ڈائبٹیز کی 1990 کی 7% شرح سے بڑھ کر یہ 14% ہو گئی 1990 سے. تو بھائی کیا کر سکتے ہیں؟ تو اس پر بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں اسٹوڈیوز میں اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر اے بی راٹھور صاحب، بی ایم راٹھور صاحب. تھینک یو سو مچ راٹھور صاحب، پھر سے آپ ہمارے شو میں تشریف لائے. بھائی مجھے یہ بتائیے کہ دنیا میں لوگ اپنا لائف سٹائل چینج کر رہے ہیں، کھانے کے تیل چینج کر رہے ہیں، کھانے کا طریقہ کار، فوڈ کا پورشن، کافی ساری چیزوں پہ. لیکن ہمارے ہاں جو ٹریڈیشن اس ساؤتھ ایشیا میں موجود ہے کہ کوئی خوشی کا موقع ہو منہ میٹھا کریں، چینی لازمی جز ہے، اور چینی کا کوئی ایشو ہوتا ہے، مہنگائی ہوتی ہے تو ہم یہاں پر بیٹھ کے شور رونے ڈالتے ہیں بھائی کہ چینی مہنگی ہو گئی، منہ میٹھا کریں، میٹھا کھائیں ایٹسیٹرا. اتنی ماشاءاللہ مٹھائی کی دکانوں کی بھرمار ہے. نو آفینس ٹو دیم. یہ ٹریڈیشن ہمارا چینج کیوں نہیں ہو رہا کہ یہ سمجھا جائے کہ یہ ریفائنڈ جو شوگر ہے یہ ہمارے لیے زہر قاتل along with the other factors. نہیں سمجھتے. اچھا، بہت اچھی بات آپ نے کی ہے. اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ چینی سے ہی شوگر بڑھتی ہے، حالانکہ اگر آپ ہمارے جو ہے وہ کلچر میں دیکھا جائے، کوئی گیسٹ وغیرہ آتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ نہیں چینی والی چائے نہیں پیتا، لیکن وہ جو ہے وہ 5-6 رس کیک بھی کھا جائے گا اور جو ہے وہ مٹھائی بھی کھا جائے گا، باقی ساری چیزیں کھا جائے گا، اور اسپیشلی روٹی. روٹی میں ہمیں اپنے پیشنٹس میں اپنے لوگوں کو یہ سمجھانا ہے کہ روٹی بھی ایک چینی کا قسم ہے. روٹی، چاول، آلو، یہ 3 چیزیں ایسی ہیں جو شوگر کو زیادہ بڑھاتی ہیں. پیاز بھی سر؟ ہاں، پیاز بھی بالکل. اور جب تک ہم روٹی کی تعداد کم نہیں کریں گے تب تک ہماری شوگر کو کنٹرول کرنا اٹس ویری ڈیفیکلٹ. ہمیں بیلنس ڈائٹ کھانی چاہیے کیونکہ ہمیں کاربوہائیڈریٹس بھی چاہیے، کمپلیکس ہمیں نیوٹرینٹس بھی چاہیے، لیکن ہم پہلے سیلڈ کھائیں، پروٹین کھائیں، پھر کاربوہائیڈریٹس کھائیں تو وہ ایک جو گلوکوز اسپائک ہے وہ نہیں بن پائے. ہم اس کے لیے ایک ڈائبٹیز کی پلیٹ جو ہے وہ بتاتے ہیں لوگوں کو کہ ایک پلیٹ کو 2 پورشن میں ڈیوائڈ کریں. ایک پورشن آپ کا جو نان اسٹارچی ویجیٹیبلس ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، جس کے اندر اسٹارچ کم ہو، جیسے آپ کا جو ہے وہ بروکلی ہو گئی،
या कैरेट्स हो गया, हाँ बीन्स हो गए हैं, ठीक है। और बाकी जो आपका हाफ पोर्शन बचता है उसके अंदर आपका जो है वो कार्बोहाइड्रेट, जिसमें भी आपकी रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स नहीं होनी चाहिए, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट होना चाहिए। एक पोर्शन जो आपका बचता है वो प्रोटीन का होना चाहिए। अच्छा, एक और चीज़ बड़ी मैटर करती है, जिस तरह सदफ ने कहा कि ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप मैनेज करें चीज़ें इस तरह से कि आपका ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो है वो ना बढ़े। उसको कैसे हम मजीद मैनेज करें? अच्छा, देखिए ग्लाइसेमिक इंडेक्स को हम इस तरीके से जो एक आम जबान में डिफाइन करें कि जो चीज़ हम खाते हैं वो कितनी देर में ही जल्दी शुगर को जो है वो बढ़ा देता है ब्लड के अंदर। तो वो पोर्शंस या वो खाने जिसके अंदर जो ग्लाइसेमिक इंडेक्स हाई होता है वो हमें कम इस्तेमाल करनी चाहिए। जैसे जो रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं उसके अंदर हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं उसके अंदर कम। एक और चीज़ इसके अंदर है कि आटे की आपने बात की, रोटी की बात की। अब रोटी आजकल आटा तरह तरह का दस्तयाब है। एक तो रिफाइंड आटा होता है और दूसरा जो होता है चक्की का आटा जिसे कहा जाता है, फिर उसके अंदर भी फाइबर आटा और पता नहीं कौन कौन सी किस्में और भी हैं। कौन सा मुनासिब है? अगर कम भी खाना है तो कौन सा खाना है? चक्की वाला आटा जो है वो ज़्यादा जो है वो मुनासिब है। अच्छा। वो उसके अंदर फाइबर का होना बहुत ज़रूरी है। ओके। और स्पेशल आटा उसके अंदर आपका फाइबर निकाला जाता है, तो वो आपके लिए बल्कि शुगर के आम बंदे के लिए भी जो है वो मुनासिब नहीं है। तो कोशिश ये करें कि जो है वो जौ का आटा या आप जो है वो गंदम का आटा, लेकिन वो रिफाइंड नहीं होनी चाहिए, उसके अंदर चकोर शामिल होनी चाहिए। अच्छा डॉक्टर साहब, बहुत सारे लोग जो है ना अपना नाश्ता जो करते हैं वो अक्सर और बेशतर किसी फ्रूट से करते हैं। फ्रूट में भी फ्रक्टोज होता है, यानी उसमें भी अपना मीठा होता है। तो बेहतर नहीं है कि आप अपना नाश्ता ज़रा कुछ सेवरी आइटम से करें, ब्रेड से कर लें या फिर आप मक्खन से कर लें, लेकिन शुरू में जूस पी लेना, दैट्स नॉट गुड फॉर हेल्थ। जूस तो हम किसी भी में जो है रिकमेंड नहीं करते। जूस के अंदर आपका फाइबर निकल जाता है, सिर्फ आपकी जो वो शुगर बचती है। तो बेहतर यह है कि आप जो है वो डिफरेंट सीड्स आते हैं आप वो लें, या प्रोटीन्स लें, बॉयल एग्स जो है वो ले लें, और कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट वाली शक्ल में जो लें, रोटी ले लें। यानी कीनू भी खाना है तो खाएं, जूस ना। हाँ, जूस ना, क्योंकि उसके अंदर आपकी जो वो फाइबर्स निकल जाती है, सिर्फ आपकी जो वो शुगर बचती है, तो वो आपकी हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स में शामिल होती है। अच्छा, दूसरा ये मुझे बताएं कि हम जिस तरीके से आपने कहा कि ये अंडरस्टैंडिंग हमारी बाकी चीज़ों के मामले में नहीं रही। कुछ चीज़ें तो हमने बता दी, बेकरी आइटम्स तो वैसे ही मना है जी ना लें। ये जो आलू खाए जाते हैं, प्याज बहुत ज़्यादा हमारे यहाँ हर सब्जी हर चीज़ में यूज़ होता है, इसमें कितनी चीनी होती है? यानी कि अगर फ़र्ज़ करें एक प्याज अगर आप हांडी में इस्तेमाल कर रहे हैं या 2 प्याज आप इस्तेमाल कर रहे हैं किसी में, या सलाद में खा रहे हैं, कितनी चीनी है उसमें? देखिए प्याज का अगर हम स्पेशली देखेंगे, प्याज हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स में नहीं आती है। अच्छा। लेकिन प्याज को आप अगर ज़्यादा जो है वो भून के खाते हैं तो फिर वो आपके लिए जो है वो क्रिस्पी वाली वो थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। अदरवाइज प्याज एज सच इतनी जो है वो हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स में, आलू हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स में। अच्छा, एग्जैक्टली। आलू सबसे ज़्यादा जो है शुगर बढ़ाती है। और काफ़ी लोग जो है वो हमारे पास आते हैं कि हम इंसुलिन भी ले रहे हैं, उसके बाद भी हमारी शुगर लेवल जो है वो कंट्रोल में नहीं होती है। उसकी वह मेन वजह ये होती है, जब उनसे पूछते हैं तो वो 2 से 3 रोटी खा रहे होते हैं। तो रोटी जो है मेन सबसे कम। और हमारे यहाँ एक अदद रोटी की हम बात करें जो प्योर पाकिस्तानी रोटी होती है, सफ़ेद रोटी, जी उसमें कितनी शुगर? 200 कैलोरीज उसके अंदर जो है वो होती है। एक आम नॉर्मल जो चपाती होती है उसके अंदर 200 किलो कैलोरीज होती है। और शुगर लेवल की अगर देखा जाए तो वो डिपेंड्स करता है कि वो उसकी जो है वो आटा कौन सा जो है वो सफ़ेद आटा, अगर सफ़ेद आटा है तो उसके अंदर तो बहुत ज़्यादा जो है वो शुगर होती है। एक प्लेट सफ़ेद चावल, हाँ, एक प्लेट सफ़ेद चावल जो है वो आपकी बहुत ज़्यादा शुगर कंटेन करती है एज़ कम्पेयर टू हम अगर और किसी को देखें। हम कहते हैं कि आप जो है वो पोर्शन साइज करें और एक्सचेंज पॉलिसी को जो है वो रखें। 10-12 चम्मच के करीब होंगे एग्जैक्टली इतना जो है अगर हम रफ एस्टिमेट अगर समझें तो इतना जो है वो उसके अंदर होती है। अच्छा, ब्रेड लोग कहते हैं हम खा लेते हैं और फिर कहते हैं हमने खाया कुछ नहीं है, तो उसमें भी स्टार्च है। बिल्कुल, आपकी ये बेकरी आइटम्स में आ गए। ब्रेड के अंदर भी आपकी जो है वो सिंपल कार्बोहाइड्रेट है, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट। लेकिन डॉक्टर साहब लोग पता है क्या करते हैं, लोग कहते हैं हमने रोटी खानी छोड़ दी, हमने ब्रेड खानी छोड़ दी, विच इज़ ऑल्सो रॉन्ग। आपकी बॉडी में फाइबर होगा तो वो फाइट करेगा शुगर से, आपकी बॉडी में प्रोटीन होगा तो आपकी बॉडी जो है वो देर से उसको कंज्यूम करेगी, उसके लिए एनर्जी चाहिए होगी और वो शुगर भी उसमें लग जाएगी। हमें पूरा कॉम्बिनेशन खाना चाहिए। एग्जैक्टली हमें जो है वो ऐसा नहीं है कि हमने हम कार्बोहाइड्रेट्स कम्प्लीटली जो है वो ख़त्म कर दें जो है, क्योंकि हमारी जो ब्रेन है उसकी जो डाइट है वो ग्लूकोज है। तो हम ऐसा नहीं है कि हम बिल्कुल ग्लूकोज को जो है वो बंद कर देते हैं या जो है वो कार्बोहाइड्रेट्स बिल्कुल बंद कर देते हैं। तो हमें जो है वो पोर्शन साइज में लेकिन थोड़ी थोड़ी सी सब चीज़ें जो है वो लेनी, थोड़ा अपने खाने के पर कंट्रोल कर लें, बाकी सब चीज़ें खाएं। होल ग्रीन चीज़ें जो होती हैं वो सबसे बेस्ट होती हैं। अनलकीली हमारे पास इतनी अवेलेबल होल ग्रीन वाली चीज़ें नहीं होती हैं, ना आपकी जो है वो ब्रेड होती है तो वही खा लें। हाँ
جو بھی ہے وہ کھائیں, لیکن یہ ہے کہ احتیاط کے ساتھ. اچھا, یہ جو وائٹ رائس کے اندر امپیکٹ وہی ہوتا ہے جو براؤن رائس میں ہوتا ہے, یا اس کا وائٹ رائس, پالشڈ رائس, براؤن رائس جو ہے وہ ڈائبیٹکس کے لیے یا عام جن کا ویٹ زیادہ ہے ان کے لیے بہتر ہوتا ہے, یعنی کہ اس میں شوگر جو ہے وہ امپیکٹ کم ہوگا. ویسے 10 ٹی اسپونز از اے لاٹ, آپ سوچیں. وہ اس سینس میں نہیں ہے, وہ سینس میں آپ اس کے ساتھ کمبینیشن بنائیں سیلڈ کا, آپ اس کے ساتھ کمبینیشن بنائیں پروٹین کا, تو وہ رائس آپ کے لیے نقصان دہ نہیں ہوں گے. صرف رائس کھانا آپ کے لیے نقصان دہ ہے ڈیفینیٹلی. لیکن اب جیسے جو ہے مشتاق صاحب نے کہا کہ جو وہ براؤن رائس اور وائٹ رائس کی جو ہے وہ اگر کمپیریزن کریں تو براؤن رائس, آپ دال چاول کھائیں, دال چاول سے آپ سیلڈ کھائیں, آپ کی وہ کمپلیٹ میل ہوگا, وہ آپ کو نقصان نہیں ہوگا. ویجیٹیبلز کے ساتھ اگر آپ لیتے ہیں تو وہ زیادہ جو ہے وہ بہتر رہتا ہے. اور اکثر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اگر لوگ جیسے مثال کے طور پر اگر میٹھے کی طلب ہو رہی ہو تو پھر بندہ کیا کرے؟ اگر ہوتا ہے نا بعض اوقات, کیا کھجور کھائیں یا گڑ تھوڑا سا چکھ لیں یا کیا کریں؟ میٹھے کی طلب ہو رہی ہے تو پھر آپ کے لیے کھجور جو ہے وہ کمپیریٹیولی جو بہتر ہے, یا آپ کوئی فروٹ لے لیں جو ہے وہ بہتر ہے. کہ اوکے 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 اوکے. اچھا, یہ جو لوگ کہتے ہیں ہم نے بھائی ہم ڈائٹ کر رہے ہیں, چائے کے ساتھ بس رس کھایا تھا, پراٹھا چھوڑ دیا, روٹی چھوڑ دی ہے, تو یہ ٹھیک ہے یہ ڈائٹ کے حساب سے؟ نہیں, ڈائٹ کے حساب سے یہ بالکل ٹھیک نہیں ہے, کیونکہ ہم اگر کوئی چیز کھا رہے ہیں کاربوہائیڈریٹس والی تو ہمیں اس کی کمپنسیشن جو ہے وہ اتنی ایکسرسائز بھی کرنی چاہیے یا فزیکل ایکٹیویٹی بھی کرنی چاہیے. لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ پراٹھے بھی جو ہے وہ کھا رہے ہیں اور ساتھ میں آپ نے جو ہے وہ ایسی پروٹین والی چیزیں کم لے ہیں, فیٹ والی چیزیں زیادہ لے رہے ہیں. دیکھیں پہلے زمانے میں جب لوگ پراٹھے کھاتے تھے نا تو وہ چلتے بہت تھے, ان کی ایکٹیویٹی فزیکل ایکٹیویٹی. والدین سے پوچھیں تو وہ آپ کو بتائیں گے ان کا اسکول کتنا دور ہوا کرتا تھا, پتہ نہیں کون کون سے راستوں سے گزرتے ہوئے وہ اپنے اسکول پہنچتے تھے, تو واک بہت ہوتی تھی. اب تو سیڈنٹری لائف سٹائل ہے, موبائل لے کے بیٹھے ہوئے اور کھائے پیے جا رہے ہیں. ہمارے ایک ڈاکٹر صاحب ہوتے تھے, وہ یہ فرماتے تھے, اللہ ان کو جنت نصیب کرے, وہ یہ فرماتے تھے کہ بھائی کھاؤ وہ جو پچا سکو, یعنی کہ اگر ایک روٹی آپ ہضم کر سکتے ہیں تو آپ ایک روٹی کھائیں, اگر 4 روٹی کر سکتے ہیں تو 4 روٹی کھائیں, ڈپینڈنگ کہ آپ کو اس کے اوپر ایکسرسائز مزید کرنا ہوگا. اور پھر یہ فریزی ڈرنکس وغیرہ بھی اوائڈ کریں, بہت زیادہ جو ہے وہ آج کل جو ہے وہ ٹرینڈ ہے, یہ تو نارملائز ہو گیا یہ چیز. اور نئی ریسرچ یہ بتاتی ہے بریک فاسٹ کے بعد, دوپہر کے کھانے کے بعد, رات کے کھانے کے بعد اگر آپ 10 منٹ بھی واک کر لینا تو وہ آپ کے لیے بہترین ثابت ہوگی. تو وہ تو ڈاکٹر صاحب بھی مشورے دیتے ہوں گے ماشاءاللہ سے, لیکن ہم ایک ہی ٹائم واک کرتے ہیں. فزیکل ایکٹیویٹی ایٹ لیسٹ آپ کہتے ہیں کہ جو ہے وہ آدھے گھنٹے سے پونا گھنٹہ جو ہے ہفتے میں 5 دن جو ہے وہ brisk واک ہونی ضروری ہے. brisk walk is the key, جس میں آپ کی دل کی دھڑکن بھی بڑھے اور تھوڑے سے آپ کے ہلکا سا سانس بھی پھولے. تھینک یو سو مچ وی ایم راٹھور صاحب فار یور ٹائم سر, اٹس آلویز اے پلیزر ٹو ہیو یو. چینی سبزی کوشش کریں اوائڈ کریں, کم سے کم چینی, دوسرے جو کھانے ہیں ان سے بھی بچیں, مٹھائیوں سے بھی بچیں, کھانے کی جو پورشن ہے وہ کم کر دیں. چلیں اسی کے ساتھ جی اجازت لینے کا وقت آ گیا ہے, تو بس شاد رہیے, آباد رہیے, خوش رہیے, رکھیے گا بہت سارا. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی.